बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सच सवेरा के साथ आज मैं हूं आपका मेज़बान अज़हर अली आबिदी। एक अच्छी सुबह का आगाज़ आपने यकीनन किया होगा। हम दुआ करते हैं कि पूरा पाकिस्तान, बल्कि यूँ कहिए पूरी दुनिया, जहाँ जहाँ पर सुबह हो चुकी है या हो रही है, एक अच्छे दिन का आगाज़ हो। ऐसे दिन का आगाज़ जो इंसानियत के लिए अच्छा हो, जो इंसानियत के लिए तामीर व तरक्की पर मबनी हो। और दुआ करते हैं इस वक्त पूरी दुनिया जो एक आज़माइश से गुज़र रही है कोरोना वायरस की, उससे भी खुदावंद कुद्दूस हमें निजात बख्शे। सच सवेरा का प्रोग्राम आपका अपना प्रोग्राम, इंतहाई मकबूल प्रोग्राम, और उसकी वजह यही है कि ऐसे मौज़ूआत हम यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं, ऐसी शख्सियात को दावत देते हैं कि वो ऐसे मौज़ूआत पर बोलती हैं कि जो हमारी ज़िंदगियों से करीब हैं, हमारे मसाइल का सलूशन देते हैं। और हमारी ये सुबह जो फिर 12 बजे तक ये प्रोग्राम जारी रहता है, उसको खुशगवार भी बनाते हैं और प्रोडक्टिव भी बनाते हैं। आज के मौजू पर गुफ्तगू जारी रहेगी, लेकिन आइए रोज़ाना की तरह जब हम आगाज़ करते हैं तो कुछ मौसम का हाल भी बताते हैं। तो आइए देखते हैं कि आज पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ शहरों में दर्जा हरारत की क्या नौइयत है। इस्लामाबाद में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 33 डिग्री सेंटीग्रेड 33 और कम से कम 24। लाहौर में ज़्यादा से ज़्यादा 32 और कम से कम 25। कराची में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 33 डिग्री सेंटीग्रेड यानी इस्लामाबाद जितना, और कम से कम 28। पेशावर हमारा शहर ज़्यादा से ज़्यादा 35 डिग्री और कम से कम 26 डिग्री। कोयटा में ज़्यादा से ज़्यादा 32 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 14 डिग्री सेंटीग्रेड। गिलगित बल्तिस्तान में ज़्यादा से ज़्यादा 25 डिग्री सेंटीग्रेड होगा और कम से कम 13 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी सर्दी लग रही है। मुजफ्फराबाद में ज़्यादा से ज़्यादा 32 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 18 डिग्री सेंटीग्रेड। तो मौसम का हाल नाज़रीन आपने जाना, और आज जो दर्जे हरारत हमने बताए तो लगता यूँ ही है कि पूरे पाकिस्तान में और ये बड़े शहर जिनका हमने ज़िक्र किया, मौसम मोतदिल होगा। और ख़ुदा करे कि ये हमारे जो मिजाज हैं उनमें भी डिपिक्ट हो, और एक मोतदिल मिजाज कौम इंशाअल्लाह हम हैं और इंशाअल्लाह रहेंगी। और एतदाल ही ख़ुद जो मज़हब इस्लाम है उसको एतदाल का दीन भी कहा जाता है, दीन फ़ितरत भी कहा जाता है, और फ़ितरत ज़ाहिर एतदाल पर होती है। एतदाल ही कौमों को फ़िक्री लिहाज से अगर हो और अमली लिहाज से भी हो तो कौमों को प्रोडक्टिव बनाता है। दुआ करते हैं कि पाकिस्तानी कौम इंशाअल्लाह कौमों की सफ़ों में हमेशा आगे रहे। और आज का मौजू भी इसी से रिलेटेड है। मौजू है क्या पाकिस्तान के मसाइल की वजह बासलाहियत क़यादत का बहरान है। इस पर गुफ्तगू करेंगे। दो राय हो सकती हैं, बल्कि शायद कई राय हो सकती हैं। हमारे साथ आज जो मेहमानान गिरामी हैं इस मौजू के हवाले से और वैसे भी ज़िंदगी के हक़ाइक़ के हवाले से बेहतरीन तजर्बा रखते हैं, और यूँ कह सकते हैं कि इस मौजू पर बात करने के लिए क्वालिफ़ाई करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं फौजिया शाहिद साहिबा। आप सीनियर जर्नलिस्ट हैं, मुल्क के बहुत बड़े बड़े इदारे जो प्रिंट मीडिया से रिलेटेड हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से रिलेटेड हैं, उनसे आप वाबस्ता रही हैं। हमारे एक और मेहमान जनाब फ़रीद रईस साहब, आप भी सीनियर जर्नलिस्ट हैं, और जो अभी बात हो रही थी इनसे प्रोग्राम से कबल, जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है इसका बहुत रिच तजर्बा ये रखते हैं। हमारे साथ एक और एक्सपर्ट मौजूद हैं मेहर निगार साहिबा। आप कोर कमेटी मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट PTI हैं, और ज़ाहिर है फिर आजकल के मसाइल में तो आपका बड़ा वास्ता होगा, क्योंकि उस एक कोर कमेटी से आप वाबस्ते हैं। तीनों मेहमानान गिरामी को खुश आमदीद कहता हूँ। फौजिया शाहिद साहिबा, आप ही से शुरू करते हैं। क्या पाकिस्तान के मसाइल की वजह बासलाहियत क़यादत का बहरान है? अब ये जुमला या टॉपिक ही ऐसा है कि इस पे दोनों तरीके से बहस हो सकती है, लेकिन बहरहाल बहस का जो भी
رجحان چلے یا جو بھی بحث کی ڈائریکشن ہو، اس کا حاصل یہی ہے یا ہونا چاہیے کہ پاکستان ایک بہترین قیادت کے ساتھ اور پھر اس قیادت کی فالوئنگ کے ساتھ آگے بڑھے. فرمائیے گا. دیکھیے، سب سے پہلے جب ہم بات کرتے ہیں بحران کی، بحران سے کیا مقصد لیا جاتا ہے؟ کیا ادارے جو ہیں وہ کوئی ایسی سطح پہ پہنچ گئے ہیں کہ جس کو ہم سمجھیں کہ بہت بری طرح تباہ ہو رہے ہیں، یا ہم یہ اداروں سے ہٹ جائیں، یا دوسری ایک آپ اخلاقی طور پہ دیکھیں کہ کیا بحران کی بات ہے؟ بحران کو ڈیفائن کرنا بہت ضروری ہے. میں ذاتی طور پہ سمجھتی ہوں کہ ہمارا ایک المیہ یہ ہے، ہم فوری طور پہ بہت زیادہ کسی بھی لفظ کو لیتے ہوئے اور نیگیٹو لفظ کو لیتے ہوئے اس پہ بہت عمل پیرا ہوتے ہیں. میں کسی قسم کا جس کو یہ کہا جائے، جس طرح بار بار بات ہوتی ہے، سیاسی بحران کی بات ہوتی ہے، یا ایک ہماری کلچرل بحران کی بات ہوتی ہے، لیونگ کے بحران کی بات ہوتی ہے، میں ہمیشہ ان سے کہتی ہوں کہ دیکھیں، آپ ایڈجسٹمنٹس کو بحران کا نام نہ دیں. پوری دنیا میں ایک لائف پیٹرن شفٹس ہو رہے ہیں. یہ صرف پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے. پوری دنیا میں جب سے آپ ایک گلوبل ولیج کی بات کریں، آپ کے ہاتھ میں دنیا پڑی ہے. آپ نے 24 گھنٹے اپنے ہاتھ میں ایک چھوٹی سی ڈیوائس جو پکڑی ہے، اس میں آپ کے پاس دنیا ہے. آپ وہاں سے انفارمیشن بھی لے رہے ہیں، اپنے مطابق آپ اس کو ایڈجسٹ کرنے کی بھی کوشش کر رہے ہیں. تو اس لیے ابھی ہمیں اسپیس چاہیے کہ ہم کوئی ایسا سخت لفظ استعمال کریں اور جس کو بحران کا نام دیں. میں ذاتی طور پہ تھوڑی سی آپٹیمسٹک ہوں، اور میں سوسائٹی میں یہ سمجھتی ہوں کہ آپٹیمسٹک اپروچ ہوتے ہوئے ہمیں آگے جانا چاہیے. جی، بہت خوب. فرید رئیس صاحب، میرا خیال ہے بحث کا، ڈیبیٹ کا بہت ہی اچھا آغاز فوزیہ شاہد صاحبہ نے کر دیا کہ پہلے تو یہ ہر چیز کو ایک پازیٹیو لینا چاہیے، اور دوسرا خود کہا کہ اس موضوع میں جو ایک لفظ بحران یا کرائسس کی بات ہوئی ہے تو اس کو اس طریقے سے نہیں لینا چاہیے، بلکہ ایک چینج کے طور پر لینا چاہیے. وہ کہتے ہیں نا کہ اگر کوئی مشکل آئی ہے تو وہ دراصل مشکل کو اپرچونٹی سمجھا جائے. تو اگر کوئی ٹرانزیشن فیز ہے اس وقت دنیا کا، تو اس میں ہمیں کوئی مشکل نظر آ رہی ہے جس کو ہم بحران کا نام دیتے ہیں، تو اس کو اپرچونٹی بھی کہا جا سکتا ہے. فرمائیے. نہیں، بالکل آپ نے جو فوزی صاحبہ نے بھی بات کی ہے کہ ہم تو ویسے جب سے ہوش سنبھالا ہے تب سے یہی سنتے چلے جا رہے ہیں، ملک نازک دور سے گزر رہا ہے. جی جی جی. ملک میں بڑے برے حالات ہیں. ہاں، اب ملک میں بڑے برے حالات ہیں. بڑی چیز ہے. دیکھیں، اب اگر آپ دنیا کی ترقی یافتہ ممالک کو دیکھیں اور ان کی ہسٹری اور ان کی ٹرانسفارمیشن کو دیکھیں تو وقت لگا ہے ہر چیز کے لیے. اور آپ کی ٹرانسفارمیشن جب ہوتی ہے تو ایک ہی چیز آپ کے پاس ہوتی ہے جو میں بلیو کرتا ہوں کہ ایک ہے ریولوشن اور ایک ہے ایوولوشن. اگر آپ ریولوشن کے ذریعے چینج کو نہیں لا سکتے یا ریولوشن کے ذریعے چینج نہیں آ رہا ہے تو پھر جو ایوولوشنری پروسیس ہے اس نے تو چلنا ہے، اس نے ارتقائی جو مرحلہ ہے وہ تو آپ نے طے کرنا ہے اور اس کے مطابق چینج آئے گا آپ کا. پاکستان کا معاملہ جس طرح سے آپ نے بات کی، جو آپ کا آج کا موضوع بھی ہے، اس کے اندر بات یہ کہ باصلاحیت، میں اس سے ایگری نہیں کروں گا. پاکستان میں صلاحیت بہت ہے، پاکستان میں ٹیلنٹ بہت ہے. آپ کسی بھی شعبے میں دیکھ لیجئے، اس کے اندر ٹیلنٹ بہت ہے. اور ہم شروع سے یہ سنتے چلے آئے پاکستان کے اندر، اور اس میں کوئی غلط بات بھی نہیں ہے کہ پاکستان جو ہے وہ قدرتی وسائل، معدنی وسائل اور دیگر وسائل سے مالا مال ہے. بالکل درست بات ہے. پاکستان جو ہے وہ ٹیلنٹ سے بھرا ہوا ہے. بالکل درست بات ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میں آپ سے کہوں کہ آپ کے پاس بہت ساری جائیداد ہے، آپ کے پاس مال و دولت ہے، لیکن آپ اس کو خرچ نہیں کر سکتے، یا آپ ایکسس اس کو نہیں کر پا رہے ہیں، یا آپ اس کو جو ہے وہ صحیح جگہ پہ چینلائز نہیں کر پا رہے ہیں، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. بات ہمارے پاس یہ کہ ہمارے پاس یہ تمام چیزیں بھی موجود ہیں، ہمارے پاس صلاحیت بھی موجود ہے. اصل مسئلہ صرف اور صرف اس کی مینجمنٹ کا ہے. اگر آپ کسی چیز کو مینج کر لیں گے پراپر طریقے سے تو آپ کے پاس باصلاحیت نوجوان بھی ہیں، باصلاحیت قیادت بھی اس میں سے نکلے گی. اور جب آپ روٹس گراؤنڈ لیول کے اوپر کسی چیز کے اوپر آپ ورکنگ کریں گے تو وہ آہستہ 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 خود ہی گرو کرتی چلی جائے گی. بالکل صحیح ہے. مہر نگار صاحبہ بھی جو فرید رئیس صاحب نے بات کی، یہ ایک بڑی بنیادی بات ہے کہ وسائل موجود ہوں، ٹیلنٹ موجود ہو، سب چیزیں ہوں، لیکن اگر وہ صحیح استعمال نہ ہو رہے ہوں تو جو مجھے اب یاد آ رہا ہے جو بڑی کلاسک ڈیفینیشن ہے لیڈرشپ کی، وہ یہی ہے کہ وہ ٹیلنٹ کو صحیح استعمال کر سکے، وہ دوسرے لوگوں کو اس طرح انفلوئنس کرے کہ جو ان کا ٹیلنٹ اور ان میں صلاحیتیں ہیں وہ میکسیمم اس کے مطابق پرفارم کر سکیں. تو قیادت کا کور کام یہی ہوتا ہے. تو یہاں سے تو پھر تھوڑی ایسی کیفیت معلوم ہو رہی ہے کہ قیادت کی
कमी या क़यादत को और ज़्यादा फ़ाल होना चाहिए? जी थैंक यू। सबसे पहले मैं शुरू करूँगी आपके उसी लफ्ज़ से, एतदाल से, कि एतदाल का होना कितना ज़रूरी है। और आपने बहुत अच्छे तरीके से कहा कि हमारी कौम बहुत मुतदिल है और एतदाल पसंद है। यहाँ पर थोड़ा सा मैं आपसे इख्तलाफ करूँगी, क्योंकि हम जितने बेसब्रे हैं और हम जितना इम्पेशेंट अपना शो करते हैं, लाइक अगर हम अपने सड़क पर भी गुज़र रहे हैं और हम अपनी ट्रैफिक को देख लें कि हम में इतना सब्र नहीं है कि मैं जो आगे गाड़ी जा रही है उसको मैं रास्ता दे दूं या मैं अपने रेड लाइट पर खड़े हो जाऊं, बल्कि मुझे उस रेड लाइट को उबूर करते हुए, उसको क्रॉस करते हुए बड़ा फ़ख्र महसूस होता है। सबसे पहले हमने अपनी कौम में वो सब्र लाना है, वो इत्तेदाल लाना है, ताकि क्योंकि वो कौमें जो आगे गई हैं, जो आज तरक्की याफ्ता हैं, वो भी डार्क एजेस से गुज़र कर गई हैं, लेकिन हम शायद उस डार्क एज में रहना चाह रहे हैं, हम उससे निकलना नहीं चाह रहे हैं। तो सबसे पहले हमें अपने एटीट्यूड को, हमें अपने बिहेवियर को बदलना होगा, क्योंकि क़यादत का होना बहुत ज़रूरी है, बासलाहियत का क़यादत का होना ज़रूरी है, साथ ही उसने कौम भी बनाना है। लेकिन कौम अगर बनने को तैयार होगी तो क़यादत भी कुछ कर सकेगी। तो हमने सबसे पहले अपने बिहेवियर को टोन करना है, उसको मॉनिटर करना है। अभी अगर हम देखें तो हमारी क़यादत, मैं अगर यहाँ पर आप ये ना समझें कि मैं पीटीआई से हूँ तो मैं इस तरीके से बात कर रही हूँ, लेकिन अगर हमें आज एक बासलाहियत क़यादत मिली है तो क्या हम उसको मौका दे रहे हैं, क्या हम उसका साथ दे रहे हैं आगे जाने का? तो चीज़ें इतनी फैली हुई हैं, लेकिन इंशाअल्लाह बेहतर होंगी, लेकिन हमने पहले ये अपना रास्ता मुतय्यन करना है कि हमने जाना किधर है। जी बिल्कुल ठीक, आपने बिल्कुल सही निशानदेही की। फौजिया शाही साहिबा, अब इसमें बहस की काफ़ी गुंजाइश है इन सारी बातों में, लेकिन आप मुझे ये बताइए कि अभी जो ज़िक्र हुआ, जी बात तो सही, यानी रास्ता सही मुतय्यन हो गया कि कौम में एतदाल भी होना चाहिए, एक कौम को बासलाहियत भी होना चाहिए, लेकिन उसकी लीडरशिप भी ऐसी होनी चाहिए कि जो उसको लाइन सही दे सके, और जो लीडरशिप की क्लासिक डेफिनेशन है कि उनको उनकी सलाहियतों की नशोनुमा का मौका दे सके। तो इसको आप किस तरह से लेंगी कि कौम और क़यादत वो एक दूसरे से इस तरह मरबूत हो कि क़यादत इन्फ्लुएंस कर सके और कौम अपनी सलाहियतों को इस्तेमाल कर सके? देखिए, आप अब जब बात है ना, ये आपके टॉपिक से अच्छा, ये बहुत हमें क्योंकि ब्रेक पर जाना है और मैं चाह रहा हूँ ब्रेक के बाद आप इसको शुरू करें ताकि सिलसिला मुनक़ता ना हो। नाज़रीन, प्रोग्राम सच सवेरा जारी है। खूबसूरत मौज़ूआत हैं, ऐसे मौज़ूआत जो हमें ज़िंदगियों के सलूशंस की तरफ ले जाते हैं। हमारे साथ रहिए, हम जल्द वापस आते हैं। प्रोग्राम में एक मरतबा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। सच सवेरा प्रोग्राम आपका पसंदीदा प्रोग्राम, एक ऐसा प्रोग्राम कि जिसके साथ आप अपनी सुबह खूबसूरत अंदाज में करते हैं और फिर ये दोपहर 12 बजे तक जारी रहता है। आज हमारा मौजू क़यादत के हवाले से है कि क्या हमारा मुल्क क़यादत के बहरान में है, या जो हमारी मुताल्लिक़ा क़यादतें हैं, जो क़यादतें रही हैं, वो किसी बहरान की तरफ हमें ले गई हैं। हमारे पार्टिसिपेंट्स इत्तफ़ाक़ भी कर रहे हैं और इख्तलाफ भी कर रहे हैं, और यही इत्तफ़ाक़ और इख्तलाफ ही होता है आरा का, कि जब एक नई राय जन्म देती है जो पिछली आरा से बेहतर होती है, और फिर उस राय पर उस्तवार जो एक्शंस होते हैं वो कौमों को, मुआशरों को तरक्की की जानिब ले जाते हैं। फौजिया शाही साहिबा, मैंने वक्फ़े से कबल सवाल किया था कि फिर ये
اور وہ ایک مثال اس کے لیے دی جاتی ہے ایسے مواقع پہ کہ انڈے اور مرغی والی، کہ انڈا پہلے کہ مرغی پہلے۔ اب ایک طرف سے آتا ہے جیسے مہر نگار صاحبہ نے جو بات کی تو اس کا آپ نے معتدل بات کی، لیکن جو زیادہ مجھے لگا جو رجحان اس بات کا یا پلڑا اس بات کا بھاری رہا کہ قیادت موجود ہے، قوم کو الائن ہونا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہوتی ہے کہ نہیں قوم پہلے بہتر ہو، اور قیادت کیونکہ ایک قوم ہی کی ارتقائی صورت ہے، یعنی بلند ترین صورت ہے، تو قوم بہتر ہوگی تو قیادت بہتر ہوگی۔ یہ وہی انڈے اور مرغے والا حساب ہے، آپ بتائیے۔ دیکھیے میں تو جو معتدل کا آپ لفظ استعمال کر رہے ہیں میں اس سے اتفاق نہیں کر رہی۔ جی۔ پیشن جو ہے وہ کبھی معتدل نہیں ہوتا۔ پیشن جو ہے وہ آپ کو آگے راہیں دکھاتا ہے اور آپ اسی سے آگے بڑھتے ہیں۔ اگر آپ اپنے آپ کو کنفائن کر لیتے ہیں کہ آپ نے اپنے آپ کو بس کسی ایسی ایکٹیویٹی میں یا ایسی چیز میں نہیں پڑھنا جس میں تھوڑا سا آپ کا اس میں پیشن کہہ لیجئے یا اس میں آپ کا اشتعال تھوڑا سا سخت لفظ ہے، لیکن بہرحال آپ کو بہت سی چیزوں میں آگے بڑھنے کے لیے جو آپ بات کر رہی ہیں وہ وہی ہے کہ اگر بحرانی کیفیت ہو تو پھر پیشن ذرا زیادہ ہونا چاہیے، لیکن اگر کسی قوم کی لائن صحیح ہے اور وہ ٹھیک چل رہی ہے تو پھر ظاہر اعتدال سے ہی آگے بڑھے۔ میں ذاتی طور پہ قوم سے مایوس کبھی بھی نہیں ہوئی، وہ بات یہ ہماری ایک عجیب سی بات ہے۔ ہر دور میں آتا رہا کہ نوجوان جو ہے اب ایسے نہیں ہیں، ہمارے وقت میں ایسے تھا فلان۔ میں نے ہمیشہ آنے والا ہر نوجوان جو ہے میں اس کے ساتھ کھڑی ہوئی ہوں، اور میں نے اس کے پیشن کو دیکھتے ہوئے اپنے آپ کو موو کیا۔ اس دور ہر دور میں یہ نہیں ہے، پہلے ظاہر ہے کہ جب جرنلزم کا آغاز کیا آئی واز ہارڈلی 18 اور 19، لیکن اس دور میں تو چلیں ہم خود پہلی نسل کے نظر میں کوئی اچھے نہیں تھے، لیکن آنے والے وقت میں جب ہم ایک ایسی سطح پہ آ گئے کہ جس میں تھوڑی سی بزرگی کا کہہ لیجئے، بڑے پن کی بات کر لیجئے، لیکن میں نے ہر سطح پہ جو اسٹوڈنٹ ہمارا آیا، جو نیا آیا، اس کے لیول پہ جا کے اپنے آپ کو سرو کرنے کی کوشش کی۔ جتنا ٹیلنٹ اس ملک میں ہے، کیا وجہ ہے کہ باہر جا کے ہمیں ٹیلنٹ نظر آتا ہے، یہاں دکھائی نہیں دیتا؟ ہمیں تھوڑا سا اپنی اس جانب ضرور توجہ دینی چاہیے کہ کیا وجہ ہے کہ جب ہم قیادت کی بات کرتے ہیں تو اس میں بحران کی بات آنے لگ جاتی ہے۔ ماضی کی اس میں جب بحران آتا ہے تو یوزلی ہم سیاست کی طرف لے جاتے ہیں، سیاسی بحران کی زیادہ بات کی جاتی ہے، لیکن اس میں بہت تلخ باتیں بھی ہیں۔ ہماری جو یہ 70-72 سال کی جو زندگی ہے جب ملک کی، اس میں اگر ہم یہ دیکھتے ہیں تو زیادہ خوبصورت باتیں نہیں ہیں۔ لیڈرشپ آتی رہی ہے، اس میں ہمیں کوئی دوسری رائے نہیں ہونی چاہیے۔ اب یہ الگ بات ہے کہ مجھے کوئی کہے گا کہ جی بھٹو نہیں پسند، کوئی کہے گا نواز شریف نہیں پسند، کوئی کہے گا عمران خان نہیں پسند، یہ الگ بات ہے، لیکن اس میں ہم کسی طرح یہ نہیں کہہ سکتے کہ انہوں نے اپنی جو صلاحیتیں تھیں اس کے مطابق ایک بہتر طور پہ سرو نہیں کیا۔ اب اس وقت جو ہے چونکہ میں نے جیسے پہلے کہا کہ ہم ایک ایسے پیریڈ میں ہیں کہ ہم بہت بڑی شفٹ میں ہیں، ہم دنیا میں اپنے آپ کو لے کے چلنا ہے، اور یہ جو آج کل کا دور ہے، یہ میں اگر یہ چند ماہ کی بات کروں، اس میں اتنی بڑی تبدیلی مجھے اس خطے میں دکھائی دے رہی ہے۔ اب اس میں آپ یہ ضرور بات کر سکتے ہیں کہ کیا ہماری قیادت یہ جو تبدیلی آ رہی ہے اس میں اپنی صلاحیتیں کس طرح دکھا رہی ہیں؟ یہ بہت بڑی اہم اس وقت صورتحال ہے۔ اب اس میں میں جو دیکھ رہی ہوں، میرا تھوڑا سا انٹرنیشنل افیئرس پہ بھی بہت زیادہ گرپ رہی ہے، بہت عرصہ میں نے اس کے لیے بھی کام کیا ہے۔ میں اس وقت دیکھ رہی ہوں کہ ہمیں پوری قوت کے ساتھ یہ آنے والی جو تبدیلی ہے، جو پہلے سے میں یہ کہتی ہوں یہ ایشیا کی صدی ہے، یہ ہماری صدی ہے، اس میں ہم نے ہی کام کرنا ہے۔ ہماری قیادت ہے یا قوم ہے یا کوئی بھی ہے، اس کو سمجھنا ہے۔ وہ جو ایک عارضی زندگی ہم نے بہت گزاری جس میں ہم باہر کی دنیا سے بہت امپریس ہوئے، اب ہماری اپنی صلاحیتیں اب نظر آنی ہیں، جو آپ اپنے خطے کے لیے اپنے علاقے کے لیے کریں گے وہ صلاحیت آپ کو اب چاہیے۔ اب اس میں ہم کتنے فٹ ہوتے ہیں، اس کے بعد میرے خیال میں ہم اس قابل ہوں گے کہ ہم بات کریں کہ ہم کوئی بحران میں ہیں یا ہم اس سے نکل رہے ہیں۔ جناب فرید رئی صاحب، ہم پروگرام کے ایک حصے میں یہ بھی بات کریں گے کہ جب قیادت کی بات آتی ہے تو فوراً آدمی پولیٹیکل قیادت اور مرکزی قیادت کے سوچنے لگتا ہے، لیکن ہر سطح پہ ہر شخص ایک قائد ہے، ایک لیڈر ہے، ایک آرگنائزیشن کا لیڈر ہے، ایک آرگنائزیشن میں ایک شعبے کا لیڈر ہے۔
کسی پوری کارپوریٹ کا لیڈر ہے، گھر کا لیڈر ہے، وہ ہم اس پہ بعد میں بات کریں گے. ابھی موضوع کیونکہ آگے بڑھ رہا ہے مرکزی قیادت کے حوالے سے، تو اسی پر بات کرتے ہیں. جیسے ذکر ہوا، آپ بطور جرنلسٹ کیا سمجھتے ہیں کہ ہر پارٹی میں جتنی بھی ہماری سیاسی پارٹیز ہیں ان میں، اور کیونکہ بات زیادہ سیاست پہ بھی ہو رہی ہے، اس لیے میں نے پروگرام کے آگے ہم کیونکہ دوسری قیادت پر بھی جو ہر شعبے میں آدمی، بلکہ اگر ایک شخص اکیلا بھی ہے تو وہ اپنا قائد ہے. اصل میں پالیٹکس اتنی زیادہ ہے نا کہ وہ ہر گفتگو تو میں نے اس لیے وضاحت کر دی کہ ہمارے ناظرین یہ جمع خاطر رکھیں کہ ہم اس پر بھی آئیں گے کہ قیادت ہر بندہ قائد ہے، اور اس میں خود ختم مرتبت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بڑا اہم قول ہے جس کو پھر ویسٹ نے بھی بہت فالو کیا، اور جو موجودہ دور کے لیڈرشپ ایکسپرٹ یا موٹیویشنل ایکسپرٹ رہے، پیٹر ڈرکر رہے، جو اسٹیفن کووے اور اس طرح کے دوسرے، انہوں نے اس بات کو بہت زیادہ بائی کیا کیا. لیکن اس پہ پھر ہم دوسرے حصے میں بات کریں گے پروگرام کے. آپ ایز اے جرنلسٹ کیا دیکھتے ہیں کہ ہر سطح کی جو بالائی قیادت ہے یا پھر مڈ لیول کی قیادت سیاسی پارٹیز میں ہمارے، وہ قیادت تشکیل پا رہی ہے جو مستقبل میں پھر کوئی بحران نہ پیدا ہونے دے یا قوم کو آگے لے کے جائے؟ اصل میں جو آپ نے سوال کیا ہے نا کہ ودن دا پولیٹیکل پارٹیز کے اندر، دیکھیں پولیٹیکل پارٹیز کے اندر جو ہے وہ ہم بات کرتے ہیں ڈیموکریسی کی، جب ہم بات کرتے ہیں جمہوریت کی، جب ہم بات کرتے ہیں کہ وہ جو میں نے بات ابتدا میں کی تھی کہ روٹ لیول سے جب آپ لوگوں کو جو ہے وہ اپلفٹ کرنا شروع کرتے ہیں. لیکن اب ایک چیز دیکھیں کہ یہاں پہ ہمارے یہاں جو سسٹم ہے، جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں چیزوں کے اندر ہے، اگر ایک ہے اس کے اندر تو آپ جتنا بھی ورکر کام کر لے، جتنی بھی چیزیں اس میں انوالو ہو جائے، بہت زیادہ تر لوگوں کو یہی شکایت رہتی ہے کہ ہم نے اتنا ٹائم کام کیا، وہ اس جگہ پہ وہ ہمیں مقام نہیں مل سکا یہاں پہ. ٹھیک ہے، کچھ پارٹیز کے اندر ہیں، ان کے اندر انٹرا پارٹی الیکشنز ہوتے ہیں، انٹرا پارٹی الیکشنز کے کچھ کراتے ہیں، کچھ کرانا بھی پسند نہیں کرتے. کچھ اگر کرا لیتے ہیں تو وہاں پہ کسی کے اندر یہ جرات نہیں ہے کہ جو آلریڈی پارٹی کا جو صدر یا پریزیڈنٹ یا چیئرمین جو بھی ہے اس کے اندر، وہ اس کے مقابلے پہ آ کے کوئی کھڑا نہیں ہو سکتا. بنیادی طور پہ یہ کہ ہم اپنے اندر ہم چاہے وہ پولیٹیکل پارٹی ہو یا کوئی بھی ہو، جب تک آپ اسپیس نہیں دیں گے نا، گھر کا سربراہ آپ نے جو بات کی ہے کہ گھر والی بات بھی، والد بھی اگر ماں باپ جو ہے وہ پیرنٹ جو ہے وہ بھی اگر اپنے بچوں کو اسپیس نہیں دیں گے بات کرنے کی، تو وہ ان کے اندر ایک گھٹن کا ماحول ہوگا اور الٹیمیٹلی وہ کانفیڈنس نہیں پیدا ہو سکے گا. ان کی جو براٹ اپ ہے، جو ان کے اندر کانفیڈنس لیول ہے، وہ کانفیڈنس لیول کبھی بھی نہیں ہو سکے گا اگر آپ نے پاور اپنے ہاتھ نہیں ہمیشہ. یعنی آپ یہ فرما رہے ہیں کہ جو ایک اگر بحران کی یا کوئی کمی کی، چلیں بحران اگر زیادہ سخت لفظ ہے جو اعتدال سے ہٹا ہوا ہے، تو ہم کہیں کہ جو کمی ہے وہ اس کی وجہ یہ ہے کہ سیاسی پارٹیز میں ڈیموکریسی نہیں ہے. یعنی وہ جو ایک ٹیلنٹ ہے اس کو درجہ بدرجہ اوپر آنے کا اس طریقے سے موقع کسی بھی سیاسی پارٹی میں نہیں ملتا. کم و بیش میں یہ نہیں کہوں گا اسٹریٹ اوے میں ایک فلیٹ سٹیٹمنٹ نہیں دیتا کہ بالکل بھی نہیں ہے، ہوتا ہوگا، ہو رہا ہے، وہ بالکل چیز ہے. لیکن اگر آپ اس کی مجموعی طور پہ اگر آپ اس کو اسپریڈ کر کے دیکھیں تو آپ کو اس طریقے سے چیزیں نظر آئیں. دوسری بات آپ یہ دیکھ لیں کہ آپ نے جب چیزوں کو میں نے چینلائز کرنے کی بات کی نا، آپ نے ٹیلنٹ کی ہر شعبے کے اندر ہے. میں اس چیز پہ بڑا بلیو کرتا ہوں کہ پاکستان کے اندر جو ہے ہم نے جس طرح کے انوائرمنٹ میں رہ کے، ہم بہت سخت انوائرمنٹ میں رہتے ہوئے ہم چیزوں کو کوپ اپ کرتے ہیں، ہمارے اندر وہ تمام پوٹینشیل ہے. ہم ہر طرح کی چیزوں کو، ہر طرح کے موسم کو، ہر طرح کے حالات کو، ہر طرح کے واقعات کو، اور اتنی ریزیلینٹ نیشن ہے کہ آپ مجھے بتائیے کہ 20 سال آپ کی جو ہے وہ ٹیررزم کی وار ہوئی اور چیزیں ہوئی ہیں، آپ نے اتنی چیزوں کو برداشت کیا، اس کے اندر بھی آپ نکلے، آگے بڑھے ہیں، آپ پیچھے نہیں گئے. ورنہ سوسائٹیز ڈس انٹیگریٹ ہو جاتی ہیں، سوسائٹیز کا شرازہ بکھر جاتا ہے. مسئلہ جتنی سختیوں سے ہماری قوم گزری ہے پچھلے 20 سال میں، اور دیکھیں وہ سختیاں ہی کسی بھی قوم کو اور زیادہ جو ہے مضبوط بناتی ہیں. میرا صرف اور صرف ایک چیز کے اوپر ہے کہ چاہے وہ سیاسی قیادت ہو، چاہے وہ کسی طرح سے بھی ہو، اگر آپ کی جو پالیسیز، اور آپ نے جو بات کی نا کہ عوام اور قیادت، میں سمجھتا ہوں یہ بیسیکلی ٹو وے ٹریفک ہے. یہ جس طریقے سے آپ کا جو ہے وہ کمیونیکیشن ہے نا، ٹو وے کمیونیکیشن، یعنی قوم کو بھی اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا، اور جو سیاسی قائدین ہیں، جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے، جو اس ملک کو جو ہے لے کے چل رہے ہیں، چاہے وہ ماضی میں رہے، ابھی جن کے اوپر ڈیفینیٹلی ان کی ذمہ داری زیادہ بنتی ہے. یہ ٹو وے کمیونیکیشن رہے گا، دونوں طرف سے جو ہے سلسلہ جب چلے گا تب جا کے چیزیں الائن ہوں گی. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ صرف اور صرف جو ہے وہ قوم اپنی ذمہ داری پوری کرتے رہے اور سیاسی قیادت خواب خرگوش کے مزے لیتے رہے. اور اگر سیاسی قیادت جو ہے وہ اس چیز کے اوپر امپلیمنٹیشن کر رہی ہے، وہ چاہتے ہیں کہ آگے لے کے چلے، تو قوم اس سے جو ہے وہ بالکل یہ
جو ایک بنیادی چیز جو بہت اہم بات آتی ہے، جی دیکھیں جب ہم بات کر رہے ہیں بحران کے حوالے سے تو ہمارے اداروں کی بات آتی ہے. سیاسی قیادت کی جب بات کریں گے تو یہ بہت بڑا المیہ ہے کہ ہم نے اسٹوڈنٹس یونینز ختم کر دی. کہاں سے یہ قیادت بنتی ہے، کہاں سے یہ طریقہ؟ ہم لوگ اسٹوڈنٹس یونین سے ایک ہم نے ابتدا کرتے ہیں، وہاں سے آپ نے جب وہی آپ نے ادارہ ختم کر دیا ہے تو پھر آپ سیاستدانوں کے حوالے سے کیوں ہم بات کریں؟ آپ نے ان کو ایک جو انسٹیٹیوشن دینا تھا وہ نہیں دیا. تو یہ چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہیں میرے خیال میں ہمیں کوئی بھی بات کرنے سے پہلے اس کی جو روٹ کاز ہے اس کو ایڈریس کرنا بہت ضروری ہو جاتا ہے. جی اچھا، یہ کیونکہ وقفے سے قبل ہمارے پاس 1-2 منٹس ہیں تو جو میں اپنا سوال ہے وہ تو وقفے کے بعد ریفریز کروں گا. یہ جو بھی اسٹوڈنٹ یونین کی بات کی، ہمارے پاس 1-2 منٹ ہیں تو میں چاہ رہا ہوں اس پہ ذرا آپ بھی تبصرہ کر دیں کیونکہ آپ کا ایک پولیٹیکل پارٹی سے تعلق ہے. یہ کہتا تو ہر کوئی ہے، ظاہر ہے ماشاءاللہ دور میں یہ اسٹوڈنٹ یونینز پر پابندی لگی، جتنی سیاسی پارٹیز ہیں انہوں نے کہا یہ غلط لگی، لیکن مارشل لاء بھی گئے ہوئے تو یعنی جس نے پابندی لگائی تھی اس کو تو 30-40 سال ہو گئے. بیچ میں بہت ساری بہت ساری سیاسی پارٹیز آئیں، تو یہ کیوں نہیں اس کو ریوائیو کیا جا رہا؟ جی بالکل، فوزیہ صاحبہ کی بات بالکل صحیح ہے کہ جب تک ہم گراؤنڈ سے ہم ایک چیز کو لے کر نہیں چلیں گے، وہ تو ٹھیک ہے، مطلب یہ کہ کیا کیوں نہیں جا رہا، میرا یہ وہ ہے. اور سیاسی پارٹیز ہیں جو رہی، کوئی بھی آپ ایسا اگر کوئی قدم لینا چاہتے ہیں تو اس میں اصلاحات کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. اگر ہماری وہ اسٹوڈنٹس یونینز تھیں، ٹھیک ہے اس وقت ختم ہوئی، لیکن اس کے بعد بھی وہ کچھ عرصہ چلتی رہی ہیں بعض اسکولز میں اور کالجز میں، انسٹیٹیوٹس میں، لیکن ان کے لیے کوئی ایک طریقہ کار وضع نہیں تھا. یعنی وہ پھر بہت ایک غلط چیز تھی کہ جو سیاسی پارٹیز ہیں وہ ان یونینز کو اپنے مفادات کے لیے غلط طریقے سے استعمال ہو رہی. ہمیں ایک وقفے پہ جانا ہے، وقفے کے بعد اس کا جواب سے لیں گے. ناظرین، پروگرام سچ سویرا بحث بڑے دلچسپ موڑ میں داخل ہو گئی ہے اور انشاءاللہ وقفے کے بعد آئیں گے، اس کو جاری رکھیں گے. پروگرام میں ایک مرتبہ پھر حاضر خدمت ہیں. کیا پاکستان کے مسائل کی وجہ باصلاحیت قیادت کا بحران ہے؟ اس پر گفتگو ہے. مہر نگار صاحبہ، آپ سے وقفے سے قبل بات ہو رہی تھی، بڑا کوئک اور شارٹ جواب دیجیے گا. آپ کے خیال میں اسٹوڈنٹ یونینز کیوں بحال نہیں ہو رہی؟ پھر ہم کور موضوع کی طرف واپس آئیں گے. میرے اپنی ذاتی رائے میں تو ہے کہ اسٹوڈنٹس یونین کو بحال ہونا چاہیے، لیکن جس طرح ہمارے بہت سے اور مسائل ہیں اسی میں یہ بھی ایک مسئلہ ہے جس کو ٹیکل کرنے کے لیے میرے خیال میں پہلے ایک پورا مربوط سسٹم ہونا چاہیے. کیونکہ جتنی بھی ہماری پارٹیز ہیں ان کو یقیناً نوجوان نسل نہیں کھڑا کیا ہے یا انہوں نے یہ سپورٹ کیا ہے، ان کے بغیر نہیں ہو سکتا. لیکن جب ہم اسٹوڈنٹ یونین کا نام لیتے ہیں تو اس میں ہم اپنی جو ہمارے تعلیمی ادارے ہیں یا جو بھی انسٹیٹیوشنز ہیں اس میں ہم ایک افراتفری سی بھی بن جاتی ہے. اس کو ختم کرنے کے لیے یا اس سے علیحدہ ہونے کے لیے پہلے اس کے لیے پورا ایک مربوط سسٹم ہونا چاہیے، تب ان اسٹوڈنٹ یونین کو آگے بڑھنے کی اجازت. یعنی دوسرے معنی میں ہم یہ سمجھیں کہ جمہوری اقدار کے لیے بھی تربیت چاہیے، کیونکہ میں نے آپ سے کہا اعتدال کی میں نے بات کی، تو ہم ابھی تک اس جگہ پر نہیں پہنچے کہ ہم ایک دوسرے کو سپیس دے سکیں، ہم ایک دوسرے کی رائے کو اہمیت دے سکیں یا اس کو ہم ایک دوسرے کی رائے کو ہم لینے سے گریز ہی کرتے ہیں. آپ کی بات بجا، لیکن یہ کیونکہ موضوع اس پر تو میں کہتا ہوں پھر ایک الگ سے پروگرام ہونا چاہیے. ہم اپنے موضوع کی طرف واپس آتے ہیں کہ ابھی باقی 2 پارٹیسپنٹس نے رائے کا اظہار کیا کہ قوم اور قیادت یہ آپس میں مربوط ہیں، لازم و ملزوم ہیں. اگر ہم اس کو بحران کا نام دیں تو جب قیادت کے بحران کی بات کریں گے تو گویا اس کا مطلب ہے قوم کی بھی بحرانی کیفیت ہے، اور قوم ہی جب ایک بہتر سطح پہ ہوتی ہے تو اس سطح سے
ارتقائی صورت جو اس کی بالائی صورت اور ارتقائی صورت ہوتی ہے وہی قیادت ہوتی ہے. اس اسٹیٹمنٹ کو آپ کیسے لیں گے؟ دیکھیے میں تو جہاں پر بھی جو بھی فورم ہوتا ہے جہاں پر بھی بیٹھتی ہوں تو میں سب سے پہلے تعلیم اور تربیت کی بات کرتی ہوں. مجھے یقیناً مجھے اپنی تعلیمی سسٹم میں کمی نظر آ رہی ہے, اپنی تربیت کے سسٹم میں کمی نظر آ رہی ہے, اور یہ میں صرف سکولز کالجز پر نہیں ڈال رہی ہوں, یہ میں اپنے گھر سے اس کی ابتدا کرتی ہوں کہ کیا جو ہمارے ماں باپ تھے جنہوں نے جس طریقے سے ہماری تربیت کے لیے تعلیم ہمیں مل رہی تھی لیکن جو تربیت کر رہے تھے کیا وہ آج ہم اپنے بچوں کی کر رہے ہیں؟ ہماری نوجوان نسل اگر ان میں اعتدال کی کمی ہے یا ان میں شعور کی کمی ہے تو یہ قصور کس کا ہے؟ تو جب تک میں اپنی بنیادی جو ہمارا ایک بنیادی ایجوکیشن سسٹم ہے اگر میں اس کو صحیح نہیں کرتی تو میں کبھی بھی نہیں سمجھتی کہ ہماری قوم یا بحران سے نکلے گی یا ہماری قیادت بھی بحران سے نکلے گی. ہمیں سب سے پہلے اپنے ایجوکیشن سسٹم کو بہتر کرنا ہے. جی فوزیہ شاہد صاحبہ, یہی بات کہ جب تک کہ قومی حوالے سے سٹینڈرڈز قائم نہیں ہوں گے, پرفارمنس کے, ویژن کے, سوچ کے, اس وقت تک قیادت بھی اس طرح کی, یا اس کو ایک اور طریقے سے بھی لے سکتے ہیں کہ خود قیادت پہ پریشر نہیں ہوگا کہ وہ قوم کو اس طریقے سے آگے لے کے. دیکھیں ایک بات تو ہمیں بالکل کلیئر ہونی چاہیے کہ سیاست کی بھی بات جیسے کہ انہوں نے کہا کہ فوری طور پہ سیاست پہ آ جاتا ہے. سیاست تقریباً یہ نہیں ہے کہ صرف اس کو ہم حکومت اور حکومت سازی سے ہی وابستہ کر دیں. سیاست جو ہے یہ ایک بنیادی چیز ہے جس سے ہمیں ایک گالی سمیت ہوئے دور کر دیا گیا. جو قومیں جو بنتی ہیں وہ ایک سیاسی اس کا ایک وین کے تحت ہی بنتی ہیں. بہت عرصہ پہلے ہم دیکھتے ہیں اچھائی برائی کی بات ہمیشہ سے چلتی آئی ہے. اسی طرح ظاہر ہے کہ اس کو جیسے بہت عرصہ پہلے آپ بھی جانتے ہوں گے لیفٹ رائٹ کی سیاست چلتی تھی, لیکن کیا تھا کہ ایک وین تھا, آپ کس سوچ کے مطابق چل رہے ہیں, آپ اس طرح یعنی نظریاتی سیاست. اب اس کے بعد ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سیاست کو گالی بنا کے یہ ایک 60 کی دہائی سے جو شروع ہوئی, وہ ایبڈو کے نام پہ گالی دے دی گئی کہ سیاست کو بدنام کرنا ہے. اس کے بعد تسلسل سے جو ہے سیاست کو بدنام کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, جس کی وجہ سے قوم کو ایک جو لائن آف ایکشن ملتی ہے وہ آپ اس کو ڈی ٹریک کر دیتے ہیں. یہ میری سمجھ میں نہیں آتا. اگر کوئی بھی قوم جو ہے وہ بہت دور تک بات چلی جاتی ہے, کسی بھی ملک کی دیکھ لیں, پاکستان کی سیاست میں تو یہ بہت بڑا المیہ رہا ہے. اگر کوئی بھی شخص, کوئی بھی قوم کسی بھی سیاسی جماعت سے اپنا یہ سمجھتی ہے کہ اس کے لیے وہ بہتر ہے, اس سیاسی جماعت کو کاٹنے کی کیا ضرورت ہے؟ اس سیاسی جماعت کو ابالش کرنے کے لیے مختلف حربے استعمال کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ میں اس چیز کو, یہ جو چیز ہے یہ بحران ہے کہ آپ ایک جو بھی ہے قوم ہے, مطلب اس میں یہ میں کسی کا نہیں کہوں گی کہ بہت اچھا یا بہت برا یا وہ نہیں. اگر عوام کوئی فیصلہ کرتی ہے, میرا تو بہت پہلے جب یہ ہمارا ایک بہت بڑا ملک کا المیہ ہے, یعنی آپ بنیادی طور پہ بات کہنا چاہ رہی ہیں نا کہ جو ایک پولیٹیکل پروسیس ہے جو عوام کے امنگوں کا ترجمان ہے اس کو جاری رہنے دینا چاہیے, اس کو ڈی ٹریک نہ کریں. اس کو کسی طرح یہ نہیں ہے کہ ایک کوئی بھی مرضی کی پارٹی بنائی جائے. ہم نے کراچی میں کیا دیکھا, سب نے دیکھا ہے, میں نے صرف نہیں دیکھا, ساری دنیا جانتی ہے کیوں بنایا, کیا کیا, کیا کام لیا گیا, کیوں لیا گیا. یہ ہمیں کوشچن تو ہے نا ہمارے لیے, ہم اس پہ کیوں سوال نہ کریں. پھر اور بھی ہم نے بہت سی باتیں دیکھی. فرض کیا کہ اگر کسی بھی علاقے میں کسی بھی جگہ پہ کوئی فیصلہ کرتے ہیں کہ جی یہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ سیاسی جماعت بہتر ہے, اور یہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ شاید اس علاقے میں, چلیں ہم صوبوں کو کہہ دیتے ہیں, سمجھتے ہیں کہ جی یہ پنجاب میں ایک بہتر ڈیلیور کر سکتی ہے, یہ سندھ میں کر سکتی ہے, یہ بلوچستان میں, خیبر پختونخوا میں, تو ان کو کرنے دیں. اس کو اب اس کا کیوں اکھاڑنا ہے, اس کو کیوں اکھاڑا جائے؟ لوگوں کی جب تک خواہشات جو ہیں, جو سیاسی وابستگی ہیں, اس کو آپ اکھاڑتے رہیں گے تو پھر آپ بحران ہوگا نا. بحران کیا ہوتا ہے؟ میں نے پہلے جیسے کہا, میں بحران کے لفظ کو اتنا زیادہ اہمیت نہیں دیتی, لیکن بحران اس قسم کے جو پیدا کیے جاتے ہیں اس کو تو میں بہت اہمیت دیتی ہوں. ٹھیک, لیکن فرید رئی صاحب ابھی کراچی کی ایک پارٹی کی بات کی تو وہ بھی عوامی کے ووٹوں سے آئی تھی, لیکن پتہ چلا کہ وہ پھر کسی نے بنائی لیکن پھر عوام کے ووٹ بھی اسے پڑے اور پھر یکا یک وہ منظر سے غائب بھی ہو گئی. تو یہ بھی کچھ تھوڑا سا مسٹیریس ہی
प्रोसेस है? देखिए, मैंने आपसे जैसे कहा ट्रांसफॉर्मेशन के फेज़ से गुजर रहे हैं। ट्रांसफॉर्मेशन के फेज़ के अंदर अब जब आप चीज़ें होती हैं तो उसमें बनती भी हैं, बिगड़ती भी हैं, चीज़ें आगे आती भी, और इसी तरीके से सिलसिला चलेगा बुनियादी तौर पर। अच्छा, हमारे साथ एक कॉलर हैं जी, जो इस बात को डिपिक्ट करता है कि लोग हमारी इस गुफ्तगू को बड़े गौर से सुन रहे हैं। जी, हमारे साथ कौन हैं और कहाँ से हैं? शायद कॉल ड्रॉप हो गई या हमारे साथ? हेलो हेलो जी जी, फरमाइए। हाँ, इम्तियाज पाकिस्तानी आपके साथ सर कराची से बात दरअसल ये है कि ये तो टॉपिक जिंदगी और मौत का मसला है, इस पे तो मैं बात करने के लिए हमेशा बेचैन रहता हूँ। बात सच है, मगर बात है रुसवाई की। हमारे यहाँ जो सलाहियत क़यादत तो मौजूद है, मगर अफसोस, सद अफसोस, ऑनेस्टी की इस कदर हमारे यहाँ कमी है। जैसे दर्जा हरारत माइनस पे चला जाता है तो नुक्ता अंजुमात पे आ जाता है, वही हाल ऑनेस्टी का है। बात अगर आप मुझे करने दें तो मैं बहुत सारी बातें कर सकता हूँ। बस एक कानून, एक फार्मूला अगर बना लिया जाए कि इख्तिदार में आने से पहले उनके पास क्या असासे थे और 5 साल के बाद जब वो इख्तिदार से जाते हैं तो उनके पास क्या होता है, उनके पास उनके चाचा, भतीजे, भांजे, सारे रिश्तेदारों के पास तो पता लग जाएगा। अनफॉर्चुनेटली अल्लाह जाने क्या बात है कि हमारे खून के अंदर बेईमानी इस कदर मौजूद है कि अगर हम अच्छा काम करके क्यों नहीं नाम कमाना चाहते। क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात हम भूल गए? जी, बात आपकी पहुंच गई, आपने बड़ी खूबसूरत बात की। ये हमारे तकरीबन रेगुलर कॉलर हैं और बड़ी अच्छी बात करते हैं। अब देखें, इन्होंने मौजू को आइडेंटिफाई किया एक और बात को कि जो बहरान है और बड़ा पिन पॉइंट किया, उसकी वजह इंटेग्रिटी की कमी है, ऑनेस्टी की कमी है। एक उनकी राय है और ज़ाहिर है वो बहुत सारे लोगों की राय की नुमाइंदगी भी करते हैं। हमने वक्फे पे जाना है लेकिन हमारे पास 2-1 मिनट हैं, ज़रा बता दीजिए। अच्छा, मैं इस चीज़ में थोड़ा सा ये समझता हूँ कि हम जब बात करते हैं ना, कि अगर हम टॉप पे बात करते हैं कि जो आपकी लीडरशिप है, अगर उसके अंदर इंटेग्रिटी और चीज़ें, मैं सबसे पहले बात करता हूँ सेल्फ अकाउंटेबिलिटी की। क्या मैं अपने गिरेबान में झांक के देखता हूँ कि मेरे अंदर मैं कितना ईमानदार हूँ, मेरे अंदर वो इंटीग्रल वैल्यूज हैं? उन्होंने भी वही बात की है। हम ढूंढते, देखिए बात ये, हम ढूंढते हैं दूसरों में, मैं तलाश करूंगा अपने सामने वाले पे कि सामने वाला कैसा है, वो क्या कर रहा है, उसकी ईमानदारी कितनी। और ये सिर्फ एक पॉलिटिकल नहीं है, पॉलिटिक्स तो एक छोटा पार्ट है। अगर आप इसकी चीज़ देखें तो बाकी तमाम जगहों पे अगर आप डिग करना शुरू करें तो सब जगह फिर इसी तरह की इम्प्लीमेंटेशन होनी चाहिए। बुनियादी तौर के ऊपर हम खुद बेईमान हैं, हमारे अंदर बेईमानी कूट कूट के भरी नहीं, वही बात हम हर चीज़ में बेईमानी कर रहे हैं, हम हर चीज़ में बेईमान हैं। हमारे अंदर अपने लिए भी, हम अपने से भी सिंसियर नहीं है। और जब आप अपने से सिंसियर नहीं होंगे, जब आप खुद से सेल्फ कर, लेकिन आप आप एक नेचुरल लेवल से शुरू करें। देखिए, इसमें एक और बात भी हो सकती है जो भी फौजिया साहिबा भी कह रही थी कि ये दूसरी साइड ये कह सकती है, देखिए एक प्रॉपर एनवायरनमेंट होता है क़यादत की तरफ से, या जो इदारती यानी रियासती इदारे होते हैं उनकी तरफ से एक ऐसा एनवायरनमेंट ही नहीं बनाया जाता कि जिसमें लोग अपनी सलाहियतों का ईमानदारी से जो है वो परफॉर्म कर सकें। यानी बात फिर वही होती है कि लाजिम व मलजूम लग रही है। एनवायरनमेंट तो है जी, चीज़ें तो हैं, वो आपने बात की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, ठीक है। जब आपके पास है, आपको एक आपके पास एक रास्ता मौजूद है, आपके पास चीज़ें मौजूद है। अगर आप उस चीज़ के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन के ऊपर जाए, दिए से दिए जलाने वाला कॉन्सेप्ट है। अगर हर शख्स अपनी अपनी जिम्मेदारी को पूरा करे, आप आज से तहिया ये सब लोग कर लें कि वो किसी भी दूसरे रास्ते पर नहीं चलेंगे। जो गलत कह रहा है उसको गलत को गलत आप कहेंगे, एक जो बेईमानी करने वाला है उसको आप बिल्कुल जो है ऑड मैन आउट कर दीजिए, आप उसको एक तरफ खड़ा कर दीजिए कि यही सब कुछ है। लेकिन बात उस वक्त ख़राब हो जाती है जब आप उस सिस्टम का हिस्सा बन जाते हैं, जब आप खुद भी वही काम करना शुरू कर देते हैं, जब आप उस गलत को भी सपोर्ट करना शुरू कर देते हैं। तो जब गलत को आप सपोर्ट करना शुरू करेंगे तो फिर गलत तो फिर मामला जो है वो बिगड़ता इस मामले में फिर यही होगा ना कि इसमें तन्हा ना क़यादत है और ना तन्हा अवाम है, बल्कि दोनों मिलके ये करेंगे ना। अवाम ही से क़यादत निकलती है, क़यादत ही ज़ाहिर है अवाम की नुमाइंदगी। वक्फे के बाद इंशाअल्लाह इस पर गुफ्तगू जारी रखते हैं। नाज़रीन, प्रोग्राम सच सवेरा मौजू हमारे मुआशरे और हमारे फ़र्द से बहुत करीब तर कि क्या क़यादत का बहरान इस मुल्क में है, और बड़ी खूबसूरत डिबेट हो रही है। हम जल्दी वापस आते हैं।
प्रोग्राम सच सवेरा में एक मरतबा फिर हाजिर खिदमत है। आज का मौजू पाकिस्तान के मसाइल की वजह बासलाहियत क़यादत का बहरान है। इस पर बहुत ही दिलचस्प गुफ्तगू अभी तक हुई और प्रोग्राम का समझिए आधा हिस्सा गुज़रा, अभी आधा हिस्सा बाकी है। अब हम गुफ्तगू को थोड़ा सा एक नया रुख देना चाहेंगे और ये इस बात पर गुफ्तगू करना चाहेंगे कि क़यादत का मतलब सिर्फ़ पॉलिटिकल क़यादत नहीं होता। क़यादत का मतलब मरकज़ी सतह की सिर्फ़ क़यादत नहीं होता कि वज़ीर आज़म, सदर, पार्लियामेंट यही कायद हैं, वो तो है ही, इसमें कोई शक नहीं। लेकिन हर शख्स कायद है। वो किसी इदारे का अगर सरबराह है तो कायद है, इदारे के अंदर किसी डिपार्टमेंट का सरबराह है तो वो कायद है, अपने ख़ानदान का सरबराह है तो वो कायद है, इवन वो अकेला भी है तो अपनी शख्सियत का कायद तो वो है ही। और अगर वो दुरुस्त हो जाए तो कुदरती तौर पर पूरी कौम दुरुस्त होगी और फिर ज़ाहिर है मरकज़ी क़यादत भी दुरुस्त होगी। फौजिया शाही साहिबा, आप इस पे क्या कहेंगी? मुझे ख़त्म मरतबत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक कौल भी याद आ रहा है कि हर शख्स मसऊल है, यानी हर शख्स रिस्पॉन्सिबल है और जिस चीज़ का वो रिस्पॉन्सिबल है क़यामत के दिन उससे उसका हिसाब लिया जाएगा। तो अगर हर शख्स अपने आप को कायद समझना शुरू कर दे उन फॉलोइंग का जिस पर उसका इख्तियार है, अगर सरबराह है किसी इदारे का तो उसके नीचे जो 30-40 लोग काम कर रहे हैं वो उनको इन्फ्लुएंस कर सकता है। देखिए, आपने मिसाल जो दी है, अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से या हम दीन इस्लाम के हवाले से बात करते हैं, उसमें हर शख्स पे ज़िम्मेदारी डाल दी। उसका जैसे एक शख्स को जवाबदेह बना दिया खुदा के हुजूर या अपने जो भी है। खुदा के हुजूर पेश होने का मतलब अपना कैथारसिस होता है कि आप क्या हैं। जब हम एक ज़ाहिर के सजदा करते हैं, खुदा के हुजूर होते हैं, तो हम अपनी ज़ात को जानने होते हैं। आपने तो पहले ही ये जो मिसाल दे दी, यहाँ से ये साबित हो जाता है कि एक फ़र्द ज़िम्मेदार है पूरी कौम पे हुक्मरानी करने का। अगर मेरा किरदार ऐसा नहीं है कि मैं ख़ुद अपने आप में कंफ्यूज हूँ, तो मेरा ख़्याल मैं हुक्मरानी करने, या उसको आप क़यादत कह लें या हुक्मरानी कह लें। हुक्मरानी सिर्फ मैं वही बात कहूँगी कि हम ये नहीं कहेंगे कि हुकूमतें चलाने के हवाले से, लेकिन एक फ़र्द की जो एक ज़ात है वहीं से बुनियाद बनती है। पहले भी आपके प्रोग्राम में मैंने ये कहा था कि कौम क्या है, एक फ़र्द है। हर फ़र्द जो है वही कौम बन रहा है। अब उसी पे आ जाता है कि उसका किरदार कैसा है और उस पे थोड़ी सी ज़्यादा ज़िम्मेदारी आ जाती है। वो किसी इदारे का सरबराह है। अब इदारे के जो सरबराह हैं, क्या वो अपनी पूरी टीम को अपनी जो एक दयानतदारी से, ज़िम्मेदारी से उसको लेके चलने की सलाहियत रखते हैं या नहीं? मेरा ख़्याल है कि इसको हम किसी एक इदारे या किसी एक फ़र्द से तो नहीं हम कर सकते। इस वक्त इदारे भी बहुत हैं, अफराद भी बहुत हैं, ज़िम्मेदारियाँ भी बहुत हैं, लेकिन मैं ज़ाती तौर पे समझती हूँ कि यहाँ इदारे बनने नहीं दिए जाते। इदारा बनाना वही आपकी आगे जो भी है, जिसको चाहे हुक्मरानी से आप जोड़ लें या किसी तरह भी कह लें, वो ज़्यादा अहम होता है। इदारे बनाना, अभी आप देखें ना, हम क्या देख रहे हैं, जो मुझे ये थोड़ी सी तकलीफ़ होती है कि एक इदारे के उसकी ज़िम्मेदारी जो है आगे उसके बच्चे पैदा कर दिए जाते हैं, एक और सब इदारा, लेकिन उसका क्या हो रहा है कि वो तमाम इदारे जो हैं कहीं जवाबदेह नहीं बन रहे सही तरह। वो आगे सरबराह तो बहुत हो गए और एक मैं जिसकी वजह से मसलन हम फ़र्ज़ किया, बीबी ने तालीम की बात की थी, तालीम बहुत अहम चीज़ है। अब तालीम के अंदर आपने सब इदारे इतने बना दिए हैं और सब इदारों में जितने भी लोग हैं वो अलग सोच के हैं। क्या आप उसको किसी तरह एक बेहतर क़यादत के हवाले से कह सकते हैं या कुछ? तो इन चीज़ों को भी देखना पड़ता है। सही बात। तो ये तमाम चीज़ें, अब देखिए मुआशरे में हम जब चलने को आते हैं, मैंने जब आपको इब्तिदा की थी, मैंने बहरान से इख्तलाफ किया था, लेकिन बात यह है कि मैं ज़ाती तौर पे बिलीव करती हूँ कि हमें बात नहीं करनी, हमें सिर्फ रूट कॉज देखनी होती है। रूट कॉज पे हम नहीं जा रहे। हम यहाँ भी बहस करेंगे, कहीं भी बहस करेंगे, ये तुमने किया, इसने नहीं किया, फ़लाने ने किया, इस पे आ जाएंगे, लेकिन कहीं संजीदगी से बुनियाद कहाँ बनी उस पे हम नहीं जाते। हमें बुनियाद पे जाना पड़ेगा। जी बिल्कुल ठीक। फरीद रईस साहब, आप फरमाइएगा। मुझे एक स्टेटमेंट याद आ रही है, मौजूदा दौर के एक बहुत बड़े गुरु थे
मोटिवेशनल स्पीकर राइटर पीटर ड्रकर, उन्होंने कहा कि क़यादत की तारीफ़ ये है कि जो उसके लोग इर्द गिर्द हैं उनके विज़न को हाई कर दे, उनकी सोच को बुलंद कर दे, उनकी परफॉर्मेंस को हाईएस्ट स्टैंडर्ड पर ले जाए और उनको इस काबिल बना दे कि वो अपनी जो पोटेंशियल्स हैं ना सिर्फ उनको पूरी तरह इस्तेमाल करे बल्कि अपनी पोटेंशियल को वसी कर दे। तो ये तो एक इदारे का सरबराह जो है, एक घर का, एक ख़ानदान का सरबराह, ये तीनों काम कर सकता है। वो ज़ाहिर है अपनी मोटिवेशन से, अपने इल्म से, अपने तजर्बे से, अपने इर्द गिर्द के लोगों की जो सोच है उसे बुलंद कर सकता है, उन्हें बता सकता है कि आप में ये सलाहियत है, इसे पूरी तरह इस्तेमाल करो, एनवायरनमेंट पैदा कर सकता है और फिर उस परफॉर्मेंस के मयार को कहीं बुलंद कर सकता है। बिल्कुल आपने दुरुस्त बात की है और मैं समझता हूँ कि किसी भी सोसाइटी के अंदर, माशरे के अंदर हर चीज़ की जो कंपोजिशन होती है ना, उसका बुनियादी एक जो जुज़ है ना, वो एंटिटी जो है, जैसे इंसान का जो उसकी जो तश्कील के अंदर जो बुनियादी जुज़ है वो सेल है, एक सेल से फॉर्मेशन है। और किसी भी चीज़ की अगर आप ले लें तो उसके अंदर एक उसकी इकाई जिसे आप कहते हैं, असल में वो इकाई अगर आपके वो जो यूनिट है वो ठीक है, और ये किसी भी माशरे के अंदर जो इकाई जो आपने बात की है एक फ़र्द की भी, तो वो एक इकाई है, एक यूनिट है। वो यूनिट अपने आप को ठीक करेगा, उसको होना चाहिए, उसके जो एनवायरनमेंट सर्कमस्टांसेस हैं, और उसके बाद वो अपने से जुड़े बाकी लोगों को जो उसकी, फिर वो अपने घर के अंदर होगा, घर के अंदर वो अपने मोहल्ले के अंदर होगा, अपने जो है वो शहर में होगा, सूबे में होगा, मुल्क में होगा, दुनिया के लिए होगा। ये वो चीज़ें जो एक्सपैंड पर होती चली जाएंगी। अगर आपने उन चीज़ों को अपने, मैंने आपसे एक बात की थी इब्तिदा के अंदर, सेल्फ अकाउंटेबिलिटी की अपने आप के अंदर, आपके अंदर एक तो वो चीज़ें हैं जिसकी आप तरबियत ले रहे हैं और फिर एक वो चीज़ें जो आप डिलीवर भी कर रहे हैं। एक चीज़ कही जाती है कंप्यूटर टर्मिनोलॉजी के अंदर कि अगर आप गार्बेज इन करेंगे तो गार्बेज आउट आएगा, जैसा आप इनपुट देंगे वैसा आपको आउटपुट भी मिलेगा। तो बुनियादी तौर के ऊपर हमें यह समझना होगा पहले कि क्या हम इनपुट सही दे रहे हैं अपने, चाहे वो कोई भी हो, वो इस माशरे के अंदर, सोसाइटी के अंदर, और फिर वही वो लोग होंगे जो कि आगे चल के किसी न किसी जगह का, आप घर के भी सरबराह बनेंगे, उसके बाद आप जो है वो किसी इदारे के सरबराह बनेंगे, आप फिर आगे चल के किसी न किसी अपनी तामीर और तरक्की में अपना किरदार अदा करेंगे। आपने जो बात की है ना कि लीडरशिप वाली चीज़, कि चाहे मैं किसी घर का भी सरबराह भी है, तो अगर उसका वो विज़न है, वो इस विज़न के मुताबिक अपने इर्द गिर्द के लोगों को इस हद तक अपलिफ्ट करेगा कि वो आगे का रास्ता आपको दिखाए, आपको बताए कि ये विज़न है। लेकिन उसके विज़न को क्रिएट करने के लिए क्या वो एनवायरनमेंट मौजूद है, क्या वो सिस्टम उससे पहले मौजूद है? क्योंकि आप उसी सिस्टम में ही है ना। आप स्कूल जाते हैं, कॉलेज जाते हैं, यूनिवर्सिटी जाते हैं, क्या स्कूल के अंदर आपका तालीमी निसाब, आपकी तालीमी सरगर्मियाँ, कॉलेज के अंदर, यूनिवर्सिटी के अंदर वो तमाम सरगर्मियाँ मौजूद हैं? क्योंकि आप सिर्फ घर के अंदर तो ये बात हो रही है ना कि एक इदारे का सरबराह है और उसके पास काम लेने के लिए बहुत से लोग हैं, आते हैं 30-40 लोगों का या 5-7 लोगों का, तो कम से कम वो उनके लिए तो वो एनवायरनमेंट क्रिएट कर सकता है ना कि वो अपनी सलाहियत, और उनको फिर वो जो मतलूबा वसाइल हैं वो प्रोवाइड कर सकता है। अगर वो मतलूबा वसाइल भी प्रोवाइड कर रहा है, उनको गाइडेंस भी प्रोवाइड कर रहा है, तो फिर मोटिवेशन भी दे रहा है, तो फिर उन लोगों को उनकी स्किल्स को एनहांस होना चाहिए और उनकी परफॉर्मेंस को बढ़ाना चाहिए, जो कि आपकी बात दुरुस्त है, बहुत सारे लोगों ने किया। मैं मसलन आपको ऐसी कंपनीज़ की मिसाल दे सकता हूँ कि उनका सरबराह जब आया, जैक वेल्क की बात होती है, जनरल इलेक्ट्रिक का सरबराह, कि उसके आने के बाद उस कंपनी की परफॉर्मेंस 4000 टाइम्स बढ़ गई। 4000 टाइम, 4000 गुना। हालांकि वसाइल भी वही थे, सब कुछ था, लेकिन वो इस तरह से उसने एक लीडरशिप प्रोवाइड की। तो ये कर तो सकता है बंदा, बिल्कुल कर सकता है। लीडरशिप आपने बात की, लीडर और बॉस के अंदर फ़र्क तो यही है कि बॉस हमारे यहाँ असल में बुनियादी तौर पे हर शख्स बॉस बनना चाहता है। जी, वो चाहता है कि मैं बॉस हूँ, मेरे इर्द गिर्द जो लोग मौजूद हैं, वो बजाय वो इर्द गिर्द के लोगों के पोटेंशियल को बढ़ाने के लिए वो इर्द गिर्द के लोगों की जो खुशामद है वो उस पर ज़्यादा। इसी सवाल को आगे मैं मेहर निगार साहिबा से बढ़ाना चाहूँगा, कि उनकी तरफ बढ़ाना चाहूँगा कि जब हम बात करते हैं ना लीडरशिप की, तो लीडरशिप की क्वालिटीज़ की तो मैंने बात की, जो इतनी मोटिवेशन पैदा कर दे कि लोगों को मालूम हो कि हम में ये सलाहियतें हैं और हम बहुत कुछ कर सकते हैं। उसके साथ साथ ये कहा गया जिन मुल्कों में लीडरशिप बहुत अच्छी है वहाँ पर कैसे अच्छी हुई
कैसे मोटिवेशन मिली, तो हमें उनको देखना चाहिए ना। अभी जैसे मैंने पीटर ड्रकर की बात की या कुछ और भी इसी तरह के लोग हैं, तो मैं एक बहुत बड़े मोटिवेशनल राइटर की और लीडरशिप क्रिएट करने वाले राइटर की बात पढ़ रहा था। उन्होंने कहा कि लीडरशिप वो है और लीडर वो है जो अपने इर्द गिर्द अपने से क्लेवर लोगों को इकट्ठा कर ले और उनसे काम ले। जब तक कि टीम अच्छी टीम लीडर कलेक्ट नहीं करेगा, और उसमें उन्होंने कहा कि अपने से क्लेवर लोग, यहाँ तो हम कहते हैं ना कि जो भी हमारे साथ हैं वो काम है, तो ये टीम जब तक कलेक्ट नहीं होगी ना जी, तो वो काम नहीं होगा। वो हमारी क्या लीडरशिप कर पा रही है, ये लीडरशिप, या पीछे के वो इर्द गिर्द जो उनके टीम है, क्या उनसे क्लेवर लोग हैं, क्या कॉम्पिटेंट लोग हैं, और क्या हमारी कौम उस तरफ आगे बढ़ रही है कि हर किस्म का जो लीडर है वो अपने गिर्द एक कॉम्पिटेंट टीम बनाए। ठीक, इससे पहले सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी कि जो हमारी लीडरशिप है वो कैसे तैयार होती है। आपने तरक्की याफ्ता मुल्कों की बात की, उनके लीडर्स जिस किस्म के हैं, असल में मेरी सुई वहीं अटक जाती है एजुकेशन सिस्टम पर, क्योंकि ये हमारी बुनियादी एक ज़रूरत है, इकाई है जहाँ से हम एजुकेशन सिस्टम को भी एक लीडर ने जी, मैं उसी पर आ रही हूँ। आपका लीडर कौन है, आपका लीडर किस किस्म का है। अगर लीडर इस हवाले से है कि वो वाकई जो उसमें वो क्वालिटीज़ हैं जो एक लीडर में होती हैं, तो वो ये सारे काम करेगा, अपने इर्द गिर्द ऐसे लोगों को जमा करेगा या ऐसी टीम बनाएगा या वो इक़दामात करेगा कि वो उन चीज़ों को लेकर चले। सबसे पहले तो हम अपनी बिल्कुल वो बुनियादी इकाई से लेकर चलते हैं कि अभी हमारे पास लीडर्स बनाने का कोई ज़रिया ही नहीं है, हम लीडर्स नहीं बना रहे हैं। हम जैसे फरीद साहब ने कहा कि हमारे बॉसेस होते हैं जो कि सिर्फ उन लोगों को ले रहे होते हैं या जिनकी खुशामद होती है या उनको यस सर कहते हैं। हमने सबसे पहले लीडर बनाने पर ज़ोर देना है कि हमारा जो सिस्टम है, एजुकेशन सिस्टम, हमारी तरबियत का सिस्टम, क्या हम वो कर पा रहे हैं। अगर आपके पास वो नहीं है तो मेरे ख़्याल में एक अच्छे लीडर की हमें तवक्को भी नहीं करनी चाहिए। और अगर हमारे पास एक्सीडेंटली कोई अच्छा लीडर आ गया है, मैं दोबारा से वही कहूँगी कि क्या हम उसको लेकर चलने की कोशिश कर रहे हैं, क्या हम उसके हाथ मजबूत कर रहे हैं। बेशक कुछ चीज़ें 100% की मैं बात नहीं करूँगी, लेकिन क्या 50% अगर वो डिलीवर कर रहा है तो हम उसका साथ दे रहे हैं कि नहीं दे रहे। और बिल्कुल सही बात है, एक अच्छे लीडर को एक अच्छी टीम के साथ चलना है तो बहुत से इदारे चल सकते हैं और वो बहुत आगे बढ़ सकते हैं। फौजिया साहिबा, आप ही से इस सवाल को आगे एक्सटेंड करना चाहूँगा कि एक अच्छा लीडर एक अच्छी टीम बनाता है, और हमने दुनिया में जहाँ भी देखा है कि ये लीडरशिप जो है वो ज़ाहिर है कि वो लीडरशिप अपने गिर्द, वो लीडर तो न्यूक्लियस होता है, लेकिन वो अपने इर्द गिर्द ऐसी टीम बनाता है कि जो फिर अपने अपने शोबों में बेहतरीन होते हैं और डिलीवर कर सकते हैं। ज़ाहिर है वो डिलीवर ही करेगा। ये सवाल मैं छोड़ता हूँ क्योंकि हमने एक वक्फ़ा लेना है, वक्फ़े के बाद इंशाअल्लाह इस पर गुफ्तगू करेंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम सच सवेरा में एक वक्फ़े का टाइम है। बहुत ही खूबसूरत बहस है, बड़ी प्रोडक्टिव है, और बड़ा अच्छी बात यह है कि हमारे पार्टिसिपेंट्स इख्तलाफ भी कर रहे हैं बहुत सी बातों से और इत्तफाक भी कर रहे हैं, और इसी तरह एक राय फिर आगे बनती है। इस बड़ी दिलचस्प बहस को जारी रखते हैं, हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, प्रोग्राम में एक मरतबा फिर हाज़िर खिदमत है। लीडरशिप पर बात हो रही है, बड़ी खूबसूरत प्रोडक्टिव बहस जारी है और एग्जाम्पलरी है, मैं तो कहूँगा बहस इसी तरह होनी चाहिए। फौजिया साहिबा, ख़ुद ये भी एक लीडरशिप की क्वालिटी है कि जो बहस हमारे यहाँ हो रही है, देखिए हर एक को मौका मिल रहा है बात करने का, हर एक दूसरे की बात सुन रहा है, इख्तलाफ भी हो रहा है, और आज तो काफ़ी इख्तलाफ है बहुत सी बातों पर, लेकिन कितने महज़्ज़ब सिविलाइज्ड अंदाज से बात जो है जारी है। ऐसे ही बात होनी चाहिए और बात का मज़ा भी तभी है। आपसे टीम बिल्डिंग के हवाले से बात की थी कि ये कहा गया जो लीडरशिप
गुरु हैं उनकी तरफ से, लीडरशिप पढ़ाने और लीडर बनाने वालों की तरफ से, कि इस लीडरशिप की जो सबसे अहम क्वालिटी है, बहुत सुना इसे सबसे अहम क्वालिटी कहा, कि वो अपने इर्द गिर्द अच्छे लोग सेलेक्ट करते हैं। अच्छे से मुराद प्रोफेशनल, जो डिलीवर कर सकें, और वो उनसे बेहतर होते हैं ज़ाहिर है डिलीवर करने में। लेकिन मोटिवेशनल ज़ाहिर है एक न्यूक्लियस का किरदार वही लीडर ही बुनियादी तौर पे अदा करता है। मैं हमारे यहाँ इस कमी को देखता हूँ। सिर्फ फिर बात वही आ जाती है कि उस सतह पे ना जाएं, सिर्फ सदर और वज़ीर आज़म की सतह पे ना जाएं, कॉरपोरेट की सतह पे, इदारे की सतह पे, स्कूल और कॉलेज के प्रिंसिपल के सतह पे, मोहल्ले की जो कमेटीज़ हैं उनकी सतह पे, ख़ानदान के सरबराह की सतह पे, ये बात हमें बड़ी कम नज़र आती है। देखिए, एक तो आपने अपना जो अभी बात करते करते बहुत अहम एक बात कर दी मकालमे की। मेरा ख्याल है कि जो तमाम चीज़ें जो हैं जिनको हम अभी बात कर रहे हैं, जिस पे, और ज़ाहिर है कि इस पे बहस भी होती रहेगी, बात भी होती रहेगी आने वाले वक्त में भी, वो ये है कि मकालमे का हमारे यहाँ क्या रवाज है। मकालमा जब होगा, बहस जब होगी, यही जब सबसे पहले जब ख़त्म किया गया मकालमा, उसने हमें बहुत नुकसान पहुँचाया। हमने बहुत सी चीज़ों पे कर दिया कि इस पे बात नहीं करनी, इसको ज़िक्र ना करें, वो ना करें, जिसकी वजह से हम आज बहुत सी चीज़ों में सफ़र भी कर रहे हैं। जहाँ तक आप लीडरशिप की बात करते हैं, ये भी बहुत बड़ा आलमिया है। मैं प्राइवेट इंस्टीट्यूशन से देखती हूँ और जो पब्लिक जो इदारे हैं उनमें देखती हूँ। बहुत सी चीज़ों में हमें अफसोस भी होता है कि वहाँ क्या हो रहा है। एक ऐसा इदारा जो प्राइवेट सतह पे बहुत तरक्की करता चला जाता है, चलिए हम नाम ले लेते हैं, पाकिस्तान स्टील मिल्स का नाम ले लेते हैं। सरकारी सतह पे वो नहीं तरक्की कर पाता, जबकि वहाँ वसाइल ज़्यादा हैं। प्राइवेट सतह पे वो बहुत तरक्की कर जाते हैं। अब ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है, क्या हम ये कहें कि पब्लिक जो है बिज़नेस नहीं होना चाहिए या प्राइवेट बिज़नेस ही होना चाहिए, ये भी इस पे बात आ जाती है। गो मैं थोड़ी सी एक सोशलिस्ट ज़हन की हूँ और मैं ये समझती हूँ कि रियासतों को मजबूत इस हवाले से होना चाहिए कि उसको, अब तो खैर पब्लिक प्राइवेट एक शक्ल बन चुकी हुई है और उसमें चीन की मिसाल हमें दिखाई भी दे रही है। तो अगर उसी पैटर्न को करना है, क्या करना है, अब वहाँ जब आ जाता है, जब प्राइवेट आता है तो वो उसमें यही क़यादत आ जाती है कि वो जो बेहतर शख्स है उसकी सलाहियतों से फ़ायदा लिया जाता है। पब्लिक में मैं जो चीज़ नोट कर रही हूँ और बहुत अफसोसनाक है, मेरे ख्याल में उसमें हम सब शामिल हैं, जो ड्यूटी आपकी है आप परफॉर्म नहीं करते। सही। हर सरकारी इदारे में अगर 9 बजे दफ्तर चलता है तो आप तो 11 बजे तक आपको लोग दिखाई नहीं देते। सही बात। क्या वजह है? ये भी तो एक, जिसको हम करप्शन की बात करते हैं ना, इससे बड़ी बेईमानी कोई नहीं होती कि आप जिसके लिए कोई आप तनख्वाह ले रहे हैं या जो भी ले रहे हैं, आप उसको पूरा नहीं करें। और दूसरा, मैंने जो पब्लिक इदारों में देखा, उसमें अभी बात की जा रही है मेरी तरफ से, जो साथी बैठे हैं, बहुत अहम बात है। जो नालायक शख्स है आपको कह रहा है आप बहुत अच्छे हैं, उसको आप ऊपर कर रहे हैं। मैंने ऐसे ऐसे लोगों को देखा, बहुत काबिल, लेकिन वो बेचारा फ़ाइल लेके ही फिरता रह जाता है, बहुत काबिल, जिसमें एक इनोवेशन की एक सलाहियत है कुछ करने की, उसको आप अपने से ऊपर, आपने अभी बहुत अच्छी एक बात की थी कि वो अपने से जो ब्रिलियंट ब्राइट वो लोगों को अपने इर्द गिर्द रखते हैं, लेकिन ये नहीं होता, यानी इनसिक्योर नहीं होता, इनसिक्योर नहीं होता। जो लीडर है उसको खतरा नहीं होने लग गए, इनसिक्योर क्यों होने लग गए? मतलब ज़ात की मुझे बात करना कभी नहीं अच्छा लगता, लेकिन मैंने कुछ मुझे मौके ऐसे मिले कि मुझे थोड़ी सी क़यादत ही करनी पड़ी इदारों में, चाहे वो एज ए चीफ रिपोर्टर हो, चाहे एडिटर हो, या कुछ इस तरह मुझे काम करना पड़ा। मैंने हमेशा एक एक शख्स को, और मुझे बहुत फ़ख्र है कि मैंने जिन लोगों को साथ लेके, अगर उनमें सलाहियत मुझे फ़ील हुआ कि नहीं भी है, साथ लेके जाया, आज वो टॉप पे काम कर रहे हैं। चाहे वो आप उनको मेरा स्टूडेंट कह लें या मेरा दोस्त कह लें, कुछ भी कह लें, लेकिन जिसको नहीं था और मुझे पता था कि इसमें स्पार्क है, कर सकता है, लेकिन इसको मौका नहीं मिलता, मैंने उसको मौके दिए, उसके साथ मिल के काम उसको करवाया, और आज वो कुछ बरतानिया में बहुत अहम सतह पे काम कर रहे हैं, कुछ यहाँ हमारे बहुत अच्छी रिपोर्टिंग में कर रहे हैं। तो मैं ये समझती हूँ कि ये चीज़ होनी चाहिए, आप उस लेवल पे जाएँ, जी, आप किसी को रद्द ना करें। अच्छा, इसी जो आपने बात की ना फरीद रईस साहब से, मैं पूछना चाहूँगा कि लीडरशिप की क्वालिटीज़ में एक बात ये भी की जाती है कि 1 पर्सन
कैन ब्रिंग द चेंज। एक शख्स इदारे को, अभी ये बड़ी अच्छी मिसाल दी फौजिया साहिबा ने स्टील मिल की और इसी तरह की, एक बंदा किसी इदारे को डुबो भी सकता है और ऊपर पे ले जा सकता है, लेकिन उसमें सबसे अहम बात यह है कि वो बंदा आप भी हो सकते हैं जी। यानी इतना कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि ठीक है मैं लीडर नहीं हूँ, मैं चीफ एग्जीक्यूटिव नहीं हूँ, लेकिन एक शख्स किसी इदारे में तब्दीली ला सकता है। ये कॉन्फिडेंस कैसे पैदा हो किसी? ये कॉन्फिडेंस तब पैदा होगा जब आप में इनसिक्योरिटी नहीं होगी, जब आपका एनवायरनमेंट जो है वो सिक्योर होगा, जब आपको ये महसूस होगा कि आपकी सजेस्टेड जो आपकी चेंज है, जिन चीज़ों के ऊपर आप काम करना चाहते हैं और जिन चीज़ों को आप चाहते हैं कि आप ये बात करेंगे तो आपकी बात को रद्द नहीं किया जाएगा। देखिए हमने जो पहले बात की थी ना, हमने जितने भी जो है खुशामदी, डफर्स, इनकम्पिटेंट्स अपने गिर जो उसका हाला बना के हम रखते हैं, उसकी बुनियादी वजह ये यस सर, जी सर, वेरी गुड, बेहतरीन, सब ओके एंड सब ठीक जा रहा है। हम बुनियादी तौर के ऊपर ये बातें सुनने को तैयार होते हैं। अब ऐसे एनवायरनमेंट के अंदर अगर आप उठ के ये बात कहना शुरू कर दें, मैं ये बातें कहना शुरू कर दूं कि नहीं जी आप ये काम आपका ठीक नहीं है, आप इसको ऐसे नहीं ऐसे करें। बुनियादी तौर पे आपने देखा होगा कि जहाँ पे ऐसे एनवायरनमेंट होते हैं और जो सही डायरेक्शन देने वाले होते हैं, शायद वो अगर वो करीब भी होंगे उन लोगों के जो कि चेंज लाने के ज़िम्मेदार या चेंज लाने की पोजीशन में होंगे, वो लोग आहिस्ता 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 साइड लाइन हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो साइड हो जाते हैं और उनके गिर्द उन लोगों का हाला बन जाता है, उन लोगों के इर्द गिर्द वो लोग आ जाते हैं जो इस तरह के इनकम्पिटेंट होते हैं। आपने जो बात की है ना, ये तब तक सिस्टम, ये तब तक चीज़, यानी मैं हूँ, अगर मेरे पास, अगर मैं फॉर एग्जांपल आई एम नॉट इन अ पोजीशन, यानी मैं उस पोजीशन पे नहीं हूँ कि हेड कर रहा हूँ, लेकिन मैं उस सिस्टम का हिस्सा हूँ, और अगर मैं ये चाहता हूँ कि मैं एक अच्छी बात, एक सही चीज़ जो मुझे नज़र आ रही है और मैं उस चीज़ के ऊपर गाइडलाइन दे दूँ, एक एडवाइस दे दूँ, कोई मशवरा दे दूँ, तो कुछ टाइम बाद जो है वो मुझे ही दुश्मन समझ लिया जाएगा, और वो लोग जो कि जिनके गिर्द आपने अपने आप को रखा हुआ है, वही लोग कहेंगे कि इनकी बात पे आप तवज्जो ना दें, ये तो खराब बात। इसमें थोड़ा सा ये भी है फरीद रईस साहब के आदमी उस एनवायरनमेंट को ये भी सोचे कि कैसे मैं अपनी इस जो कुछ वो चेंज कर सकता है उसके मुआफिक बना सकूं। यानी इसी, ज़ाहिर है वो एनवायरनमेंट चेंज तो फौरी तौर पे नहीं होगा, लेकिन उसी एनवायरनमेंट के अंदर कोई राहें बनाए। लेकिन आदमी ये सोचे तो सही कि सिर्फ ऊपर जो शख्स बैठा है उसी की जिम्मेदारी नहीं है, मैं ख़ुद भी चेंज ला सकता हूं। ऐसा भी होता है, ये ऐसा नहीं है, लोग सोचते हैं। मैंने आपसे कहा ना कि लोग इस तरह की सोच के साथ हैं, इस तरह की सोच के साथ काम करते हैं, वो अपना हिस्सा, अपना किरदार, अपना रोल प्ले करते हैं। लेकिन फिर वही वाली बात है, आपको उस चीज़ के लिए इंसान बुनियादी तौर के ऊपर मोटिवेशन चाहता है, इंसान बुनियादी तौर पे अप्रिसिएशन चाहता है, इंसान बुनियादी तौर पे एक थपकी चाहता है कि वेल डन। देखिए कोई ये नहीं कहता आपको हर चीज़ पैसे पे नहीं तोली जा सकती, हर चीज़ का नेमुल बदल पैसा नहीं है, हर चीज़ का नेमुल बदल प्रमोशन भी नहीं है। मैं कहता हूँ कि आपने कोई एक अच्छा जेस्चर किया है, एक अच्छा काम किया है, एक अच्छा कदम उठाया है, चाहे वो घर के लिए हो, चाहे वो ऑर्गेनाइजेशन के लिए हो, वहाँ पे आप उसको मोटिवेट करें। आप सिर्फ एक तारीफ, आपने लीडरशिप की एक बड़ी अहम क्वालिटी बयान की है। बहुत सारे जो माहिरीन हैं वो ये कहते हैं कि जो इंसेंटिव्स होते हैं ये बुनियादी किरदार अदा नहीं करते। इंसेंटिव्स का जो है वो बुनियादी किरदार नहीं है। अच्छी तनख्वाह, अच्छा घर, अच्छा ये अहम हैं, लेकिन बुनियादी किरदार मोटिवेशन। देखिए मोटिवेशन है, आपने मोटिवेशन यहाँ पे दिया, आप ये प्रोग्राम, और यही तो लीडरशिप है। देखिए आप एक प्रोग्राम एग्जीक्यूट कर रहे हैं यहाँ पे इस वक्त है, प्रोग्राम के एंड के बाद चाहे आप जानते हैं इस वक्त जो है वो आपकी इंस्ट्रक्शंस, आपके प्रोड्यूसर्स आपके एयरपीस के अंदर आपको इंस्ट्रक्शंस दे रहे हैं, आप खुद देख रहे हैं। कोई अगर गलती हो भी रही होगी कोई चीज़ के अंदर, एट द एंड ऑफ द प्रोग्राम अगर आपने पूरी टीम को बकअप कर दिया कि वेल डन, बहुत अच्छा आपने काम किया है, तो नेक्स्ट डे के लिए आपने उनको मोटिवेट कर दिया। और हाँ, उसके बाद आपने अगर कोई चीज़ हुई, जब आपने पोस्ट प्रोग्राम एक मीटिंग की तो उसमें आपने बता दिया जनाब कि ये चीज़ की थी, इसको ज़रा ऐसे करके बेहतर कर लिया जाता तो और अच्छा हो जाता। ये आप मोटिवेशन दे रहे हैं अगले दिन के लिए। इंसान है, वो गलती भी करता है, इंसान जो है वो चीज़ों को मिस भी करता है, लेकिन बुनियादी तौर के ऊपर आप उस चीज़ को बता दें कि ये गलत हुआ है, इसको ऐसे ठीक कर लें। बहुत बहुत खूब मेहर निगार साहिबा। इसी क्वेश्चन को एक और तरीके से कुछ जो लीडरशिप के माहिरीन हैं उन्होंने बयान किया कि लीडर को ये सोचना चाहिए कि वो कामयाबी दूसरों की मदद के बगैर हासिल नहीं कर सकता। वही टीम बिल्डिंग की बात है, या जो उसके इर्द गिर्द एनवायरनमेंट है, लोग हैं, उनकी मदद होगी तो वो कामयाब होगा। अकेला कोई शख्स कामयाबी हासिल नहीं कर सकता, चेंज लाने की तरफ बढ़ सकता है। तो इसको एक पॉजिटिव वे से इस कुलिये को, इस कानून को इस्तेमाल किया जाए कि जो इर्द गिर्द के लोग हैं
ان کی بہتری کا سوچا جائے اور ان کی صلاحیتوں کے صحیح استعمال کا سوچا جائے. ایک لیڈر ایک اچھا لیڈر وہ ہوگا. جی بالکل صحیح ہے، کیونکہ ٹیم ورک کے بغیر ہم کوئی کامیابی حاصل نہیں کر سکتے، اور ٹیم اسی وقت بنائی جاتی ہے جب ہم اس کے ضروریات کا خیال رکھیں، ان کی موٹیویشن کا خیال رکھیں، ان کی اپ برنگنگ کا خیال رکھیں. اور اگر اچھی ٹیم بنتی ہے تو اس کا سہرا ویسے بھی ٹیم لیڈر کے سر ہی جاتا ہے، کیونکہ ٹیم کی اتنی ان کا نام تو نہیں آتا، ٹیم لیڈر کا ہی نام آتا ہے. تو سب سے پہلے ہمیں اس چیز کو مد نظر رکھنا ہے کہ اگر اچھی ٹیم بنانے کے لیے کون سی چیزیں ضروری ہیں. فار ایگزامپل آئی ہیڈ مائی اون اسکولز، میں کام کرتی رہی ہوں. میرا طریقہ کار، جیسے فوزیہ صاحبہ نے اپنی ایکسپیرینس کا کہا، تو میرا بھی یہی طریقہ کار تھا کہ میرے گرد جو ٹیم ہوتی تھی میں نے ان کو ہمیشہ بیک اپ کیا، ان کو میں نے ہمیشہ پازیٹیولی وہ دیا. اگر کہیں پر میں نے ان پر کوئی تنقید کرنا چاہی تو وہ میں نے ڈائریکٹلی نہیں کی، بلکہ بہت اچھے طریقے سے ان کو ایک لائعمل دے کر کہ ہم اگر یہ اس طریقے سے کر لیں تو بہتر ہوگا. ہم جیسے میں مونٹیسری اسکول کا بھی میرا تجربہ ہے، تو آپ اگر مونٹیسری، کیونکہ میں وہی اصل میں ایجوکیشن سے میرا تعلق ہے تو میں واپس ادھر ہی آ جاتی ہوں کہ مونٹیسری میں بھی یہی ہے کہ ایک ٹیم ورک کو لے کر چلا جاتا ہے، ان کو ڈائریکٹ کیا جاتا ہے، ان کو بتایا نہیں جاتا، لائک ان کو ٹیچ نہیں کیا جاتا، وہ خود اپنی صلاحیتوں سے یس ان کو انوائرمنٹ دیتے ہیں، انوائرمنٹ سے سیکھتے ہیں، ٹرائل اینڈ ایرر سے سیکھتے ہیں، لیکن ان کو موٹیویٹ کیا جاتا ہے. تو اگر ہم نے یہ طریقہ کار اپنے سارے اداروں میں قائم کر لیا تو ہم میں بلا اس میں کوئی وہ دو رائے نہیں ہے کہ ہمارے یہاں پر بہت ذہین، بہت اچھے لوگ موجود ہیں، لیکن وہ پیچھے چلے جاتے ہیں کیونکہ ان کو موٹیویشن نہیں ملتی، ان کو انوائرمنٹ نہیں ملتا. تو اپنی ترقی کے لیے، اپنے معاشرے کی ترقی کے لیے، اپنے ملک کی ترقی کے لیے ہمیں اپنے آپ میں یہ پازیٹیو چینج لانا پڑے گا کہ ہم نے بیڈ اور پور کا ورڈ نہیں یوز کرنا. یس دیٹ کین بی گڈ، دیٹ از گڈ، دیٹ کین بی مچ بیٹر. ہمیں کچھ پازیٹیو ورڈز، پازیٹیو طریقے اپنانے پڑیں گے. جی بہت آپ نے اس کا افیکٹو جواب دیا. ناظرین، ہم پروگرام سچ سویرا میں آج لیڈرشپ پر بات کر رہے ہیں، اور موضوع یہ ہے کہ کیا پاکستان میں لیڈرشپ کا بحران ہے. اس پر بڑی اچھی گفتگو جاری ہے اور بڑے پازیٹیو پوائنٹ سامنے آئے ہیں، اور ایسی شخصیات موجود ہیں جو اس پر ایسے نکات دے رہی ہیں کہ اگر ان کو جمع کیا جائے اور ہم اس کو موٹیویشنل حوالے سے اپنے ذہنوں میں رکھیں تو ہر شخص لیڈر بن سکتا ہے. جیسے ابھی ذکر ہوا کہ لیڈر صرف یہ نہیں ہوتا جو وزیر اعظم یا صدر ہو یا کسی پارٹی کا سربراہ ہو، بلکہ ایک پرنسپل بھی لیڈر ہے، ایک اپنے ادارے کا سربراہ بھی لیڈر ہے، ایک خاندان کا سربراہ بھی لیڈر ہے. اور اگر ہم سب اپنے آپ کو لیڈر سمجھیں اور ایک ایسا انوائرمنٹ پیدا کریں کہ جس میں جو بھی ہمارے آرگنائزیشن کے آبجیکٹیوز ہیں یا جو ہم اپنی فیملی کا ایک کلچر بناتے ہیں اور اس کے آبجیکٹیو ہیں، اس کو ہم آگے بڑھانے میں کامیاب ہوں تو پورا پھر ملک اور قوم ترقی کرے گی. اسی پر ابھی گفتگو کا کچھ حصہ باقی، ہم واپس آتے ہیں. ناظرین، پروگرام میں ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. قیادت پر، لیڈرشپ پر بات ہو رہی ہے اور بڑی خوبصورت گفتگو. ہمارے ساتھ فوزیہ شاہد صاحبہ ہیں، فرید رئیس صاحب ہیں اور مہر نگار صاحب ہیں، اور بڑی خوبصورت، یہ سب اسی فیلڈ کے پروفیشنلز ہیں اور اس موضوع پر انہوں نے ثابت کیا کہ وہ کوالیفائی کرتے ہیں بات کرنے پر. فوزیہ شاہد صاحبہ، لیڈرشپ کی ڈیفرنٹ کوالٹیز پر بات ہو رہی تھی، تو ایک بات اور جو لیڈرشپ، بڑی اچھی بحث اور بڑے اچھے نکات سامنے آئے. ایک لیڈرشپ کے حوالے سے یہ بھی بات کی جاتی ہے کہ ایک لیڈرشپ کا اصول یہ ہے کہ جو سکسیس گوز ٹو ٹیم، فیلئر گوز ٹو لیڈر یا کیپٹن. تو اگر لیڈر میں یہ کوالٹی پیدا ہو جائے کہ وہ کامیابی کا سہرا پوری ٹیم کے سر باندھے
اور اگر ناکامی ہو جائے، ناکامی آتی رہتی ہیں، تو اس کو اپنے ذمے لے اور پھر ٹیم کو موٹیویٹ کرے اور پھر آگے بڑھے. یہ بحران ہمارے یہاں رہا ہے بہرحال. یہ دیکھیں اصل بات جو قیادت کی ذمہ داری ہوتی ہے اور صلاحیت جس کو کہنا چاہیے، بیسک جو اصول ہے وہ یہی ہے. جی جی. اس کو اپنی کوتاہیوں غلطیوں کو فوری طور پہ یہاں جو سب سے ایک چیز دیکھیں، جو سب سے ایسا سافٹ ٹارگٹ ہوتا ہے نا، وہ سیک ہو جاتا ہے، وہ سیک ہو اور کوئی ذمہ داری. اچھا، میں ایک چیز ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ آپ کام کرتے چلے جائیں، غلطیوں کا امکان ہوتا ہے. یہ آپ نہ سوچیں کہ آپ سے غلطی نہیں ہوگی. اب جو میں نے پہلے بات کی تھی سرکاری اداروں میں، وہاں لوگ کام اس لیے نہیں کرتے کہ غلطی ہو جائے گی تو وہ اے سی آر میں پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. میں ان سے کہتی ہوں کہ ہمت سے کام کرتے چلے جائیں. غلطی ہوگی، اگر کام کریں گے تو غلطی ہوگی. اب یہ جو تمام چیزیں ہیں، اس کو بھی ہمیں اپنے ذہنوں سے نکال پھینکنا ہوگا. ہمیں یہ آپ جب کام کرتے ہیں نا، ایک دفعہ غلطی ہوگی، 2 دفعہ ہوگی، 3 دفعہ نہیں ہوگی. تو یہ جو صلاحیت ہے یہ بھی پیدا کرنی پڑے گی. لیکن آپ چونکہ اپنے آپ کو کنفائن اس وقت گفتگو کو ہم لیڈرشپ پہ کر رہے ہیں. لیڈرشپ وہ ہوتی ہے کہ مجھے اگر میں فرض کیا کہ ایز اے ایڈیٹر ہوں، میرا ایک بڑا خوبصورت کمرہ ہے، لیکن مجھے کام کی تسکین اسی وقت ہوتی ہے جب میں اپنے رپورٹرز کے ساتھ، اپنے ڈیسک کے لوگوں کے ساتھ وہاں بیٹھ کے کام کرتی ہوں. آپ کو لیڈر کو لوگوں سے الگ نہیں کرنا، وہیں ان کے ساتھ بیٹھ کے کام کرنا ہے. اس میں وہ جو بھی بات آ رہی ہے نا کہ خوش آمدی آتے ہیں یا فلاں، وہ ختم ہو جاتا ہے. آپ کو پھر اندازہ ہو جاتا ہے کہ جب آپ پوری ٹیم کے ساتھ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں ان کی جگہ پہ. یہ ہمارے یہاں تھوڑی سی یہ بہت کمی ہے. ہم جو ورک پلیس جو ہوتا ہے جس کی پوری جہاں ٹیم بیٹھی ہے وہاں نہیں بیٹھتے. وہاں بیٹھ کے اگر آپ کام کریں گے، آپ کی صلاحیت بھی نکلے گی اور ان کی صلاحیت بھی. ایک کانفیڈنس جب بنتا ہے، اب یہ لیڈرشپ میں اور اس میں جو گیپ جب آ جائے گا تو وہ لوگ جس کی بات کی جا رہی ہے وہ خوش آمدی اندر آ جائیں گے. تو وہ آپ ڈائریکٹ ان سے رابطہ رکھیں، خوش آمدیوں کو اندر نہ آنے دیں. تو آپ یقین کریں کہ ایک نہ صرف لیڈرشپ کی جو فل کوالٹیز ہیں وہ آپ کے سامنے آئیں گی، آپ کی پوری ٹیم کی کوالٹیز بھی آپ کے سامنے آئیں گی. اور ان کے ساتھ ایک ایسا ریلیشن جب آپ ڈیولپ کر لیں گے کہ ہر شخص آپ کے ساتھ بہتر طور پہ بات کرے، تو آپ میرا خیال ہے کہ وہی ٹیم آگے بہتر طور پہ چلتی ہے جو آپس میں دونوں کے درمیان جو ہے، چاہے وہ اس کو لیڈر اور ورکر کہہ لیں یا اس کو جو بھی ہے. میں باس کا نام نہیں استعمال کیا کرتی کیونکہ میں یہ سمجھتی ہوں آج کل لائن مینیجر کہتے ہیں. ہاں جی، تو میں یہ سمجھتی ہوں اچھا لفظ ہے ایک لائن مینیجر. بہرحال یہ ایک تمام ہی ورکر ہوتے ہیں. ہماری تو زبان میں تمام ورکر ہوتے ہیں. ہم تو ایڈیٹر ٹو پی این جو ہے، چونکہ ہماری اپنی اصطلاحات ہیں، تو ہم تو لیڈر ٹو ورکر تمام اس کو ایک ہی چیز پہ لے کے آتے ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ ان کے ساتھ جتنا کلوز آپ کا انٹریکشن ہوگا، ان کی صلاحیتیں بھی آپ کے سامنے آئیں گی اور آپ کی. بہت صحیح بات کی آپ نے فرید رئیس صاحب. اسی کو بات کو ایک اور طریقے سے ایکسپرٹ بیان کرتے ہیں کہ لیڈر وہ ہے جو اپنے ارد گرد کے لوگوں کو خوش رکھے، ان کے مائنڈ کو انفلوئنس کرے، ان کے مائنڈ اور ہارٹ ان دونوں کو جیتے. صرف اوپر سے لائن دے یا حکم دے اور وہ ہو جائے تو وہ کبھی بھی اس آرگنائزیشن کی کارکردگی نہیں ہوگی. اور اگر مرکزی سطح کا لیڈر ہے تو وہ عوام کے دلوں کو جیتے، یعنی دلوں کو جیتنا اصل میں لیڈرشپ ہے. فرمائیے گا. جی بالکل، آپ نے درست بات کہی ہے. ہونا تو یہی چاہیے لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے. جو بات ہم جس چیز کے اوپر کر رہے ہیں کہ ہمیں چیزوں کو، جو آج کی یہ ڈیبیٹ ہے اس چیز کے اوپر یہ آئیڈینٹیفائی جو ہم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. بہرحال ڈیبیٹ کر سکتے ہیں، ہو سکتے ہیں بات کرتے رہنا چاہیے ریسپیکٹیو اس چیز کے کہ اس کے اوپر امپلیمنٹیشن ہوتا ہے. میں یہ مانتا ہوں کہ جب تک آپ ڈیبیٹ نہیں کریں گے، گفتگو نہیں کریں گے، نئے ڈائمنشنز، نئے ہورائزنز کو ایکسپلور نہیں کریں گے، اور تب تک چینج بھی نہیں آئے گا. اور کسی نہ کسی کی طرف یہ بات اگر پہنچ جائے، کوئی ایک بھی اس کے اوپر امپلیمنٹ کر لے تو اچھی بات ہے. آپ نے بالکل درست کہا کہ ٹو ون دی ہارٹس اینڈ ٹو ون دا مائنڈس، یہی وہ چیز ہے کہ جب آپ اپنے ماتحت یا اپنے ساتھ کام کرنے، بلکہ آپ ان کو ماتحت نہیں، جو فوزیہ صاحبہ نے بات کی ہے کہ آپ ان کے درمیان رہ کے جب کام کریں گے تو وہ آپ کو اپنے ہی درمیان اپنے ہی جیسا پائیں گے. اور پھر آپ اس کی جو موٹیویشن کریں گے، جب آپ ان کو جو ہر طریقے سے خوش رکھیں گے، اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں آپ کی موٹیویشن، جب ہم نے پچھلے اس میں بات کی تھی، اس کے ساتھ ساتھ آپ کا فائنینشیل اسپیکٹ بھی بڑا میٹر کرتا ہے. جب آپ اس کو جو ہے وہ اس کی جو نیڈز ہیں وہ پوری ہو رہی ہوں گی تو وہ اپنے مائنڈ اور اپنے ہارٹ سے اپنی چیزوں کے اندر، جسے کہتے ہیں کہ آپ کا دماغ اور آپ کا پیٹ بڑا گہرا تعلق ہے اس کا. آپ ایک شخص کے اگر پیٹ کا خیال رکھیں گے تو وہ اپنے دماغ کے طور پہ آٹومیٹکلی آپ اس کو جو ہے وہ پیس آف مائنڈ دے رہے ہوں گے. کیونکہ یہ جو آپ کا سوسائٹی کا اس کو جو ایک پہلے بات ہوئی تھی کہ یہ جو پرکس ہیں یا انسینٹیوز ہیں، سیلریز ہیں، یہ کردار ادا نہیں کرتے، بلکہ
جس کو آپ ڈرائیو کہتے ہیں انسائیڈ ڈرائیو وہ، لیکن آپ نے بھی بات کی وہ بھی یقیناً ہے کہ اس کی جو ضروریات ہیں اس کی بیلنسنگ کے اندر اس کا ایک انگریڈینٹ ہے. تو یہ جو آپ نے بڑی خوبصورت بات کر دی کہ بیلنس اسی طرح آئے گا کہ اس کی منیمم ریکوائرمنٹ پوری ہو رہی ہوں. اگر آپ کے ورکر کی، آپ کے راؤنڈ جو لوگ ہیں ان کی کم سے کم ان کی صحت کی ریکوائرمنٹ، ان کے گھر کی ضروریات، ان کے دیگر جو لوازمات ہیں وہ پورے نہیں ہو رہے تو پھر بھی وہ کام نہیں ہوگا. لیکن جب وہ ایک دفعہ پورے ہو جائیں منیمم، تو پھر صرف یہی نہیں ہے کہ آپ اس کو موٹیویشن صرف فائنینشیل دیں، بلکہ اس کا ہارٹ اور مائنڈ جیتنے کی کوشش. میں آپ کی اسی بات کو آگے بڑھایا تھا. میں ایک کیس اسٹڈی پڑھ رہا تھا، تو اس کیس اسٹڈی کے اندر دنیا کی مشہور آئس کریم کی کمپنی ہے، اس کے اندر کام کرنے والے جو لوگ ہیں ان کے بارے میں بتایا گیا کہ وہاں پہ جو کام کرنے والے لوگ ہیں وہ اپنی جنریشن سے وہاں پہ کام کر رہے ہیں. یعنی اگر ایک شخص ہے تو اس کی اولاد بھی وہیں پہ کام کرتی ہے. اس کی وجہ یہ بیان کی گئی ہے کہ وہاں پہ منیمم ویج نہیں ہے، وہاں پہ میکسیمم ویج کا کانسیپٹ ہے. ہمارے یہاں منیمم ویج کا کانسیپٹ دیا جاتا ہے کہ اگر یہ منیمم ویج ہے تو اس سے بھی نیچے آپ دیں. اس جگہ کام کرنے والوں کو میکسیمم ویج دی جاتی ہے. وہاں پہ جب جو بھی اپنی ڈیوٹی آف کر کے جاتا ہے تو اپنے ساتھ کرنے والا ہر ورکر اس کو جو ہے 1 kg کی جو آئس کریم ہے وہ اس کو گھر لے جانے کی جو ہے وہ اجازت ہے، وہ روزانہ کی بنیاد پہ لے جاتا ہے. ہر ہفتے اس کی فیملی کے لیے ریکریشنل ٹرپ رکھے جاتے ہیں. ہر اس کے بچے اور بچیوں کے لیے جو اس کی فیملی ہے، اس کی میڈیکل، اس کی ایجوکیشن، ان کا خیال رکھا جاتا ہے. میٹرنل اگر لیو ہے تو اس کے ساتھ ساتھ پیٹرنل جو فادر کی جو لیو ہے وہ بھی اس کو دی جاتی ہے. اگر 6 ماہ کی جو ہے وہ اگر خاتون کو لیو مل رہی ہے تو 3 ماہ کو جو ہے وہ اگر کوئی باپ بنا ہے تو وہ اس کو بھی لیو دی جا رہی ہے. تو وہ اس تمام صورتحال میں جب پوچھا گیا وہاں پہ لوگوں سے کہ جناب آپ اپنے بچوں کو جو ہے وہ کیا چاہتے ہیں ان کے لیے، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم چاہیں گے کہ ہمارے بعد ہمارے بچے بھی اسی ادارے کے اندر کام کریں. ادارہ ایسے تو یہ بھی ایک لیڈرشپ کی ہوئی نا، کسی لیڈر نے، کسی لیڈرشپ ٹیم نے یہ سسٹم بنایا اور یہ سوچا ہوگا. مہر نگار صاحبہ، اسی بات کو آپ آگے، یعنی جس کو آپ کہیں انسینٹیو ورسز ڈرائیو، یہ وہ ایک اور مثال دی جاتی ہے کہ ایک ہی وقت میں 2 انسائکلوپیڈیا شروع ہوئی تھی دنیا میں. ایک غالباً انسائکلوپیڈیا انکارٹا جو مائکروسافٹ کی تھی، وہ پیڈ لوگ تھے اس میں. ایک انسائکلوپیڈیا ویکیپیڈیا جو آج کل چل رہی ہے، وہ ساری ایک ڈرائیو کے تحت اور ایک سیلف موٹیویشنل وہ ہے. تو وہ ختم ہوگی اور اب آج کل معلومات کا ایک بہت بڑا ذخیرہ اس سے لیا جاتا ہے. تو یعنی لیڈر وہ ہے جو پھر قوم میں ایک ڈرائیو پیدا کر دے، یعنی انر ڈرائیو، انر ایک ارج پیدا کر دے. لیڈرشپ وہی ہے. جی بالکل صحیح ہے. اب جیسے فرید صاحب نے بات کی انسینٹیوز کی، پرکس کی، تو میں تھوڑا سا اس پر بات کروں گی کہ ہماری بدقسمتی کیا ہے کہ ہم نے ہر طبقے کے لیے علیحدہ سے پرکس اور انسینٹیوز رکھ دی ہیں. جو ہمارا ہائی پروفائل کا بندہ ہے اس کو کیا کیا مل رہا ہے، اور جو ہمارا ایک مزدور طبقہ ہے اس کو کیا مل رہا ہے. فار ایگزامپل، اگر حکومت نے ایک سیلری کا ایک وہ منیمم ویج بھی رکھ لیا ہے تو کیا ہم ان کو وہ پرووائڈ کر رہے ہیں؟ جیسے ہمارے آج کل ہم اپنے خواتین ورکرز کے لیے کام کر رہے ہیں، تو جو منیمم پے ہے وہ مردوں کو تو مل جاتی ہے. ہو سکتا ہے بہت سی جگہوں کو وہ ان کو بھی نہیں ملتی، کیونکہ کاغذوں پر تو دستخط لے لیے جاتے ہیں لیکن پے وہ نہیں ملتی. خواتین کو سر سے وہ پے ملتی ہی نہیں ہے. تو اگر ایک خاتون جو کہ گھر سے نکل رہی ہے، اپنا گھر چھوڑ کر، بچے چھوڑ کر، بلکہ اس کا ڈبل کام ہو جاتا ہے، اگر اس کو وہ پے بھی پوری نہ ملے تو وہ کہاں سے کمفرٹیبل ہوگی اور کہاں سے اس میں موٹیویشن آئے گی کہ وہ کام دیانتداری سے کرے یا اچھے طریقے سے کرے. تو کم از کم جو ان کی ایک قانونی حیثیت میں ایک پے ہے یا ان کے جو حقوق ہیں وہ ان کو دینا بہت زیادہ ضروری ہے. اور پرک کے ساتھ انسان ہے، اگر مجھے بھی کوئی ایکسٹرا چیز ملتی ہے تو مجھے وہ موٹیویشن پیدا ہوگی اور میں اپنے کام کو مزید بہتر اس لیے بناؤں گی کہ آگے مجھے اسی پرک کا پھر سے بھی انتظار رہے گا. تو لیڈر کی کوالٹی یہ ہے کہ وہ اس کے جو ان کے ورکرز ہیں ان کے ضروریات کو مد نظر رکھے اور جہاں پر ان کا حق بنتا ہے ان کو حق دے. یہ نہیں کہ سب کچھ ظاہر اپنے لیے پسند کرے، تو ان کو پورا حق ملنا چاہیے. پروگرام کا وقت 2-3 منٹ ہے. تینوں پارٹیسپینٹ سے ایک پیغام کے طور پہ بات پوچھنا چاہوں گا. پاکستان میں لیڈرشپ آئندہ چند سال آپ کیا دیکھتی ہیں؟ امید سے یعنی ہم ہوپ فل ہیں کہ انشاءاللہ یہ لیڈرشپ جو ہے انشاءاللہ یہ قوم کو، اور اس میں پھر تمام سیاسی جماعتوں کے لیڈرشپ کی بات کر رہا ہوں، ظاہر الیکشن کے
तहत लीडरशिप सियासी जमातें बदलती रहती हैं, तमाम सियासी जमातों की लीडरशिप आप क्या समझते हैं कि इंशाअल्लाह आइंदा जो आने वाले चैलेंजेस हैं उनका मुकाबला करेंगी और कौम आगे जाएगी? देखिए, मैंने पहले अपनी बात में कहा था कि मैं और वक्त मुख्तसर है, एक मिनट है, एक जुमला ही कहूँगी, क्योंकि मैं बहुत ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच रखती हूँ। मैं कभी मायूस नहीं होती और मैं ये समझती हूँ कि कौमों में मायूसी नहीं आनी चाहिए, इसलिए मैं तकरीबन सबसे मुतमईन होती हूँ। ठीक है, अपना अपना तरीक़ाकार होता है डिलीवर करने का। जी, बहुत आप फरमाइएगा इसमें। मैं तो ये समझता हूँ कि एक मिनट है हमारे पास। बिल्कुल, सिस्टम को चलने दें और जो लोगों की जो ख्वाहिश है उसका एहतराम रखा जाए, बलूज़ खातिर रखा जाए और एक ऐसा एनवायरनमेंट बनाया जाए जिसके अंदर ग्रास रूट लेवल से अप लेवल तक, टॉप लेवल तक जो है वो आप चीज़ों को ट्रांसफॉर्मेशन रखें और उसमें बेहतरी रखें। अभी 75 साल गुजरे, दुनिया के तरक्की याफ्ता ममालिक ने 100 200 साल का सफ़र भी तय किया है, तो हम ट्रांसफॉर्मेशन फेज़ में चीज़ें बेहतर हो जाएंगी। जी, आपके लिए 30 सेकंड। मैं बिल्कुल होपफुल हूँ। माशाल्लाह सियासी शऊर बढ़ रहा है और जब अवाम में सियासी शऊर बढ़ेगा तो वो राइट और रॉन्ग का खुद ब खुद ही उसमें तमीज़ कर लेंगे। वाह, बहुत खूब। तीनों मेहमानान गिरामी का बेहद शुक्रगुजार हूँ, आप तशरीफ़ लाए और बहुत ही एकेडमिक और पॉजिटिव बहस हुई आपके साथ। इन निकात को जमा किया जाए और हमारा मुआशरा, हमारे लोग इन पर गौर करें तो इंशाअल्लाह ज़रूर आगे बढ़ेंगे। नाज़रीन, हमारा मौजू आज लीडरशिप था। क्या पाकिस्तान में इसका क्राइसिस है, लेकिन मोर और लेस बाई एंड लार्ज सब पार्टिसिपेंट्स ने यही कहा कि इंशाअल्लाह हमारी मौजूदा लीडरशिप जो है और तमाम सियासी पार्टीज़ में जो लीडरशिप है वो इस कौम को आगे लेके जाएगी। लेकिन इसके साथ साथ हमने इस बात पर भी बहस की कि लीडरशिप का मतलब सिर्फ सियासी पार्टीज़ और मरकज़ी ओहदे नहीं होते। हर शख्स लीडर है, वो किसी इदारे का सरबराह है या ख़ानदान का सरबराह है, बल्कि अगर वो अकेला भी है तो अपना लीडर है। उन ट्रेड्स को, उन खुसूसियात को जो एक अच्छी लीडरशिप की हैं वो अपनाएगा तो ख़ुद आगे बढ़ेगा, उसका इदारा आगे बढ़ेगा और फिर बहैसियत मजमूई मुआशरा और मुल्क आगे बढ़ेगा। इंशाअल्लाह हम पाकिस्तान के लिए भी एक रोशन मुस्तकबिल की ना सिर्फ उम्मीद रखते हैं बल्कि रोशन मुस्तकबिल में कदम रखने के लिए अपनी सलाहियतों के इस्तेमाल के लिए तैयार भी हैं। अज़हर अली आबिदी को आज के प्रोग्राम सच सवेरा से इजाज़त दीजिए। फ़ी अमानिल्लाह।